बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त आप इलेक्शन पाकिस्तान की खुसूसी नशरियात देख रहे हैं GTV पर। मैं हूं आपकी मेज़बान सना हाशमी और मेरे साथ मौजूद हैं मुजाहिद बरेलवी साहब। ज़ाहिर है आप दोनों इस टाइम स्लॉट पर 7 बजे के वक्त मेरा भी प्रोग्राम देखते हैं और मुजाहिद साहब का भी देखते हैं, लेकिन चूंकि 8 फरवरी बस अब आया ही चाहता है तो आज के दिन से हम आगाज़ कर रहे हैं इलेक्शन नशरियात का, जिसमें पाकिस्तान के चप्पे चप्पे में जो भी सिचुएशन क्रिएट होगी, जहाँ जहाँ जलसे होंगे, रैलियाँ होंगी, ज़ाहिर तकारीर भी हो रही हैं, कुछ हद तक हम ये देख रहे हैं कि हल्कों की सियासत से हटकर भी कुछ और माहौल भी हमें गर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो वो सारे मामलात हम आपके सामने रखते रहेंगे। मुजाहिद बरेलवी की रहनुमाई में हम कुछ चीज़ें भी आपके साथ शेयर करेंगे। मेहमानान का तारुफ मैं पहले चाहती हूँ कि करवा दूँ ताकि फिर एक प्रोग्राम का जो है या आज की नशरियात का जो मोमेंटम है वो आगे बढ़े। आज ही के दिन 8 बजे आप एक प्रोग्राम देखते हैं और उसमें तंजीला मजहर साहिबा हमारे साथ होती हैं और आप तक पॉलिटिकल सारे इश्यूज़ पहुँचाती हैं। तंजीला कराची हेड ऑफिस में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम तंजीला। और इलेक्शन की नशरियात का आगाज़ हम इनके साथ भी करेंगे, तो इनसे भी पूछेंगे क्योंकि बड़ा ये भी घूमी है मुल्तान और सारी जगह, तो वहाँ की ज़रा वाइब्स भी पता करेंगे कि क्या है। मुजाहिद साहब भी घूमे हैं वैसे तो। मुजाहिद साहब आपने भी कोई शहर नहीं छोड़ा, मेरा ख्याल है पेशावर तक पहुंच गए थे आप। और ज़रा आज जब हम भी शामिल था, अडियाला भी था। अच्छा हाँ बिल्कुल सही, अडियाला भी शामिल था। अच्छा, जब इतने सारे 3 एंकर्स तो मैंने आपको दिखा दिए, लेकिन अभी मैं थोड़ा सा और आपकी एक कहते हैं ना क्यूरियोसिटी बढ़ाऊं, बाकी सारे हमारे एंकर्स भी आपको आहिस्ता आहिस्ता नजर आएंगे। तो रात 12 बजे तक आपने GTV की स्क्रीन के साथ रहना है। मैं कुछ नाम रिवील कर देती हूँ। अमीर अब्बास साहब जो हैं वो भी ज्वाइन करेंगे और एक दो और बड़े इंपॉर्टेंट लोग हैं वो ज्वाइन करेंगे। लेकिन इस वक्त के सेशन में हमने एक मेहमान को दावत दी है और ज़रा उनसे इलेक्शन के हवाले से जो हालात और वाक़यात चल रहे हैं उस पर बात करेंगे। मेरे प्रोग्राम में आप उनको तवातुर से देखते रहते हैं, मुख्तलिफ अंदाज़े बयां हैं और मुनफरिद तज्ज़िया पेश करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं सेनेटर फैसल रज़ा आब्दी साहब। अस्सलाम वालेकुम फैसल साहब। शुक्रिया। इलेक्शन हो रहे हैं, ठीक है, आज हम आपसे बात करनी है। ये पूछ रहे हैं कि इलेक्शन हो रहे हैं ना? नहीं, मैं तो कह रही हूँ हो रहे हैं इंशाल्लाह 8 फरवरी को। मैं तो कह रही हूँ हम इस पे बात करेंगे अभी आपसे, ठीक है। अच्छा, उस सब पे बजाने से पहले लेकिन मैं कुछ ओवरऑल आम इंतखाबात 2024 में कितने वोटर्स हैं, किस अंदाज से ये इलेक्शन जो है वो आगे बढ़ेगा, कुछ हमने चीज़ें आप लोगों के लिए रखी। मुल्क भर से इस दफ़ा 25,951 उम्मीदवार जो हैं वो मैदान में हो, और ये छोटा फिगर नहीं है, बहुत बड़ा फिगर है। कौमी असेंबली के लिए आप देखेंगे 7,473 उम्मीदवारों के दरमियान ये मुकाबला होगा। सूबाई असेंबलियों के लिए 18,478 उम्मीदवार किस्मत आजमा रहे हैं। कौमी असेंबली में मर्द उम्मीदवारों की तादाद जो है वो 7,028, जबकि खवातीन उम्मीदवारों की तादाद है 445। सूबाई असेंबली में मर्द उम्मीदवार जो हैं 17,670, जबकि खवातीन उम्मीदवार जो हैं वो 808 हैं। इसी तरह आप इस्लामाबाद से कौमी असेंबली के लिए 209 उम्मीदवारों को मैदान में देख रहे हैं। पंजाब से कौमी असेंबली के लिए 3,621। हम सबको मालूम है पंजाब एक बड़ा सूबा है और वहां से फिर तादाद भी वैसी ही है। KPK से कौमी असेंबली के लिए 1,331 उम्मीदवार मैदान में है। बलूचिस्तान से कौमी असेंबली के लिए 663 उम्मीदवार मैदान में होंगे। पंजाब से सूबाई असेंबली के लिए 8,935 उम्मीदवार। सिंध की सूबाई असेंबली के लिए 4,294। KPK से सूबाई असेंबली के लिए 3,461 उम्मीदवार। बलूचिस्तान की सूबाई असेंबली के लिए 1,788 उम्मीदवार। कौमी असेंबली के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने जो उम्मीदवार उतारे हैं उसकी तादाद है 212, ठीक है, थैंक यू वेरी मच तंजीला। और उसके साथ कौमी असेंबली के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो उतारे हैं वो हैं 219। कौमी असेंबली के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 246, जबकि कौमी असेंबली के लिए MQM पाकिस्तान ने 86 उम्मीदवार मैदान में उतारे हैं। और कौमी असेंबली के लिए ही जमात इस्लामी ने 241 उम्मीदवार को मैदान में उतार दिया है। अब ये सारी सिचुएशन तो है, ज़ाहिर इस सब के बाद ऐवान उभरेगा और फिर सारी सियासत जो है अपने उरूज पर होगी। लेकिन ये सबसे पहले इंतखाबी अमल की तरफ जब हम बढ़ रहे हैं तो क्या मामलात हैं, किस तरह से हल्कों में सियासत हो रही है। मुझे मैं चाहूँगी ज़रा थोड़ा आप इस पर पहले ब्रीफ करें, फिर फैसले से ज़रा इनपुट लेते हैं इस पर। इसमें एक और अहम बात भी बताया अगर चलें कि एक तो हम शायद आगे चलकर तवातुर से ये ना कह देंगे 266 266 गालिबन तंजीला एक उम्मीदवार का इंतकाल हुआ है तो शायद वहाँ इलेक्शन ना हो, तो इसके माने 265 सीटों पे नशिस्त होगा। और उसमें भी 265 में ये भी अहम बात है कि जो पंजाब की नशिस्तें वो हैं 141। इसका मतलब ये कि पूरे एक सूबे की नशिस्तें तकरीबन 55% से ज़्यादा, बाकी बलूचिस्तान, सिंध और KP की। और शायद यही इस इलेक्शन की मुनफरिद बात होगी जिस पर हम चलकर आगे बात भी करेंगे कि इसीलिए शायद जो नून लीग है वो पूरा इलेक्शन पंजाब में लड़ रही है।
अभी तक मियाँ साहब ने गालिबन अगर आप मुझे दुरुस्त कर दीजिएगा, सिंध में किसी बड़ी रैली से खिताब नहीं किया, हाँ, बिल्कुल नहीं बलूचिस्तान में शायद नहीं किया, गए ज़रूर, केपी में ज़रूर, इसलिए ख़ासतौर पर हज़ारा बेल्ट में। तो ये जहन में ज़रूर रखेंगे हम, जो आगे चलकर जब शुरू करेंगे कि 265 नशिस्तों में 141 कौमी असम्बली की पंजाब की हैं, और यही मेक और ब्रेक साबित होंगी। अच्छा तंजीला, आपने भी ज़ाहिर है इलेक्शन से पहले जब हम प्रोग्राम्स कर रहे थे, आउटडोर भी आप गई और सारा आपने ज़ाहिर है लोगों की जो पल्स है वो चेक की है। हाउ यू सी अबाउट दिस इलेक्शन? बिकॉज बहुत ज़्यादा कुछ प्रोग्राम्स मैंने भी आपके देखे तो बहुत एक लगा मुझे कि एक जैसे कहते हैं तफरीक वाला मामला था। कैसा, आपको क्या वाइब्स मिली हैं ऑन ग्राउंड? मुझे ये लगता है कि इस इलेक्शन की एक ख़ास बात तो ये है कि बहुत लोग कन्फ्यूजन का शिकार रहे, बहुत ज़्यादा। अच्छा, बड़ी देर के बाद यकीनी सूरत हाल पैदा हुई कि इलेक्शंस हो रहे हैं, जो कि अच्छी बात है। इलेक्शन कमीशन कह रहा था, आर्मी चीफ को भी कहना पड़ा, निगरान हुकूमत मुसलसल यही बात कहे जा रही थी, चीफ जस्टिस साहब ने भी कहा हुआ था, लेकिन इसके बावजूद भी कोई गैर यकीनी की सूरत हाल थी। जो इलेक्शन लड़ने वाले हैं उनमें भी पार्टीज़ में भी और अवाम में भी, तो वो ज़रा देर से ख़त्म हो। इसी वजह से आप देखें कि जो अमली तौर पर इंतखाबी मुहिम है बड़ी जमातों की, वो देर से ज़रा शुरू हुई, मंशूर बहुत देर से आए। सबसे आखिर में तो मुस्लिम लीग नवाज का है, 29 तारीख को तो उन्होंने मंशूर पेश किया। इलेक्शन में जाने के लिए जो सबसे पहला कदम होता है वो एक आपका प्रोग्राम होता है कि इस बार जब आप मैदान में उतरेंगे तो क्या चीज़ लेके जा रहे हैं अवाम के पास। आपने मंशूर सबसे आखिर में आप लेके आए, तो एक तो मुझे लगता है ये मुनफरिद चीज़ है। फिर आज के हालात में एक बड़ी सियासी जमात बैलेट पेपर पर नहीं होगी, जिसकी बहुत बड़ी हाइप है। तो इस इलेक्शन के साथ ये मामला बहुत नज़दीक से देखना पड़ेगा कि जो आज़ाद उम्मीदवार हैं और पीटीआई के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार हैं, वो कितना बड़ा डेंट डालेंगे इस पूरे प्रोसेस में। तो मेरा ख्याल है कि 2-3 यूनिक चीज़ें थी जो हमने देखी। इसमें एक और बात भी कि ये गालिबन पहला इलेक्शन है, अगर दुरुस्त कर दिएगा आप दोनों की वजह, अब सीनियर हो गए ना। सर आपसे तो सीनियर उम्र छुपाने की बात कर रहे हैं। नहीं कर रहे थे कि मेरे ख्याल से ये पहला इलेक्शन है जिसमें कोई 60% आज़ाद उम्मीदवार खड़े हुए हैं, 60%। और जो बड़ा इससे इब्हाम होगा, और शायद ये इसीलिए कि जो निशान वाला मामला था ये सबसे बड़ा कंट्रोवर्शियल बना। इसका मतलब ये कि जो जिस आपका जमात का जिक्र कर रही थी, अब तो शायद नाम भी लेने लगे हैं, और उसके तमाम को किसी को वो भी मिला है। कोई पाबंदी नहीं है, पीटीआई है, नहीं नाम पे पाबंदी। देखिए मामला ये है कि गुज़िश्ता 2 रोज से जो खबरें आई तवातुर के साथ, जिसमें जाहिर है बानी पीटीआई को जो सजाएं हुई उस पर भी लोगों की अपनी अपनी राय है। फैसल रजा आबदी साहब, जरा आपके साथ गुफ्तगू कर ले। आज आप अकेले और मैं अकेले नहीं हैं, ये मेरे साथ देखें आप, दाएं बाएं मैंने लोगों को अपने बिठा लिया है, तो आज आपके साथ दू बदू बात होनी है। सर, आम इंतखाबात 2024 का इनेकाद इंशाल्लाह 8 फरवरी को होने जा रहा है। वही बात जो तंजीला साहब ने अभी कही कि अब हाँ इफ़ और बट्स जो है ना वो ख़त्म हो गए, लेकिन फिर भी आपको लगता है कि अभी जो पॉलिटिकल सिचुएशन है जिसमें हम सुन रहे हैं कि लोग कह रहे हैं कि भाई मुस्लिम लीग नवाज ने हुकूमत बनानी है, ये कितना आपको लग रहा है, इसकी क्या सिग्निफिकेंस है कि पता हो कि इस पार्टी को इतनी सीट्स मिलेंगी और ये पार्टी जो है हुकूमत बना लेगी, इसकी क्या अहमियत आप देखते हैं? शुक्रिया आपका। सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि आप किस हालात के अंदर इलेक्शन में जा रहे हैं, जिससे हर कोई जो है पर्दापोशी कर रहा है। पाकिस्तान किस सिचुएशन के अंदर है जो आप इलेक्शन में जा रहे हैं, उसके मेजर्स क्या हैं। ठीक हो गया। इससे पुरअमन तरीके से निकलना आई थिंक कि सबसे बड़ा चैलेंज है दिफाई इदारों के लिए और इंतज़ामिया के लिए, सबसे बड़ा चैलेंज है। हालात तो आपको भी पता है, आपको भी पता है। देखिए, मौला अली से किसी ने दरियाफ्त किया कि इंसान और जानवर में क्या फ़र्क है। मेरे मौला ने जवाब दिया कि जो अपने लिए सोचे वो जानवर है और जो दूसरों के लिए सोचे वो इंसान है। चलिए पाकिस्तान के अंदर ही देखते हैं तो वाहिद कैटेगरी एक सियासतदान नज़र आती है और सिर्फ अपने लिए सोचती है। उसने कभी ज़िंदगी में किसी दूसरे के लिए सोचा ही नहीं। सूरत हाल तो ये है कि अगर इन सियासी जमातों के सरबराहों को देखें तो अल्लाह ताला ने इनके नसीब में नहीं लिखा कि ये फ़लस्तीन की सूरत हाल के ऊपर उन माओ बहनों के कत्लेआम पे एक बयान दें या अमेरिका, बरतानिया या इसराइल की मजम्मत करें। तारीख़ में नहीं मिला। तो कहना यह है कि अल्लाह ताला ने इनके नसीब में नहीं लिखा, क्योंकि वो एहसान का बदला तो रखता नहीं है। तो अल्लाह ताला ने इनके नसीब से ये चीज़ छीन ली कि ख़बरदार तुम बोलना भी नहीं, अपने मसलों में लगे रहो, दुनियावी चक्करों में लगे रहो। ये बात आप सही कह रहे हैं, अभी तक पैलेस्टाइन अपनी अय्याशियों में लगे रहो। नहीं बोलेंगे, ये इनके गले के अंदर CIA के पट्टे, ये कहाँ से बोलेंगे? ये बोलेंगे तो यहाँ इलेक्शन थोड़ी होते। नंबर 2 मैं आपको बताऊँ कि आपको मैंने बताया था आखिर में 2 मुल्क रह जाएंगे, ईरान और पाकिस्तान, जहाँ आलमी ताकतें इस साजिश को लाना चाह रही हैं। पहले उन्होंने रियासत से रियासत को लड़ाने की कोशिश की और अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी से नाकाम हुई, बहुत बड़ा नुकसान हुआ आलमी इदारों का। अब दूसरा वो क्या चाहते हैं कि मुल्क के अंदर अनारकी हो और अनारकी की सूरत के अंदर वो क़ुव्वतें पाकिस्तान के अंदर कब्ज़ा हासिल करें इस रियासत के ऊपर जो चाहते हैं। तो देखें, दुनिया में अब तक जितनी जंगें हुई हैं,
جب سے دنیا وجود میں آئی ہے اب تک اس میں سب سے اہم ترین چیز ہے کہ وہ جنگ اختیار پہ شروع ہوئی ہے، چاہے گلی میں ہو، محلے میں ہو، شہر میں ہو، صوبے میں ہو، ملک میں ہو، بر اعظم میں ہو یا پوری دنیا میں ہو۔ اب جو اختیار کی جنگ ہے، انارکی کا بیج وہیں بویا جاتا ہے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ بلوچستان میں آپ صورتحال دیکھ لیں اپنی، اتنی شدید جنگ وہاں پہ جاری ہے، شروع ہو چکی ہے، باقاعدہ دو بدو جنگ شروع ہو چکی ہے۔ یہ اور بات ہے کہ ان سیاستدانوں کے نصیب میں اللہ نے یہ بھی نہیں لکھا کہ اسلام کی ریاست پہ بنے اس ملک کی اس جنگ کے اندر شہید ہونے والے فوجیوں پر تعزیت یا مذمت کر سکو، وہ بھی نہیں ملا ابھی تک ان کے ساتھ تاریخ میں۔ الیکشن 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 الیکشن۔ نمبر 2 میں آپ کو بتاؤں کہ صورتحال یہاں تک لے آئے سیاستدان کہ اب لوگوں نے اپنے بچوں کو قتل کرنا شروع کر دیا، بھوک پیاس سے، تنگی سے ختم کرنا شروع کر دیا۔ ابھی حال ہی میں 3 بچوں کو مار کے ماں باپ نے اپنے آپ کو مار لیا۔ ستم ظریفی نہیں ہے کہ وہ مارے گئے، ان کے برابر میں جو رکھے ہوئے خالی فیڈر تھے نا، وہ ان کے اوپر وہ تعزیانہ ان سیاستدانوں اور ان حکمرانوں کے اوپر کہ انہوں نے ہمیں کس نہج پہ پہنچا۔ میں مانتی ہوں کیونکہ بہت خطرناک۔ دیکھیں جب یہ لاشیں جا رہی تھیں، ان کی صفاقی کا میں عالم بتاؤں کہ جب وہ لاشیں جا رہی تھیں ایمبولینس میں تو ان کے کیمپ میں ان کے کارکنان ناچ دھڑنگ ناچ رہے تھے، اور ان کے بیچ میں سے جب وہ ایمبولینس سے گزر رہی تھیں تو یہ انسانیت کی سب سے بڑی تسلیم تھی۔ خدا نے جب ان کے نصیب میں نہیں لکھا تو جو ان کے نصیب میں لکھا ہے یہ وہی کرنے جا رہے ہیں۔ تو بہرحال ان کو چونکہ ریاست کا فیصلہ ہے الیکشن کرانے کا تو ہونے چاہیے، بالکل ہو رہے ہیں، لیکن چھوٹی سی چپکلش، یہ یاد رکھنا آپ میری بات جو میں آج آپ کو بتا کے جا رہا ہوں، بے شک کہ یہ ایک عالمی فارمولا ہے۔ چھوٹی سی چپکلش یا چھوٹا سا جھگڑا بھی ہوا، وہ پاکستان میں کس طرح جنگ میں بدلے گا یہ بھی آپ پھر ادھر ہی دیکھیں گی۔ تو ان سیاسی جماعتوں کے تمام سربراہوں کو یہ بتا دو، اگر کوئی سیاسی جماعت کا کارکن لڑا تو پھر جتنا قتل عام ہوگا اس کے ذمہ دار تم ہوں گے، اس پہ جتنا قتل عام ہوگا اس کی FIR بھی تم پر ہوگی، اس پہ جتنا نقصان ہوگا اس کے ذمہ دار بھی تم ہوگے، اور تمام سیاسی جماعتوں کو پھر بین کیا جائے، ان کی ذمہ داری ہے۔ خالی سیاسی جماعتیں کیوں؟ وہی تو ذمہ دار ہیں، وہی تو لڑیں گے، کارکن لڑیں گے نا، ادارے ہیں، لڑنا شروع ہو گئے، اور بھی قتل عام یہ ادارے کرا رہے ہیں۔ آپ کے خیال میں جوڈیشری کا اس سے کیا تعلق؟ آج ایک واقعہ ہوتا ہے، پولیس جو ہے 4 آدمی ملوث ہوتے ہیں، 4000 کیس درج کر دیتی ہے۔ کمپلیٹ کر دوں تو پھر میں آپ کے اسی میں آئے گا نا، اسی میں آئے گا نا۔ ابھی یہاں کیونکہ آپ صرف ایک دوسرے کو مار رہے ہیں جھنڈے لگانے پر، اس پہ کیا اس پہ جوڈیشری ہے، اس پہ کوئی ادارہ ہے؟ نہیں، اختیار کی جنگ ہے یہ۔ اچھا یہ کون لڑ رہے ہیں جو ابھی 1-2 مہینے پہلے 17 مہینے تک ایک ساتھ ایک تھالی کی پلیٹ کے اندر کھا رہے تھے، ایک دوسرے کے بستے اٹھا کے نوکریاں کر رہے تھے، وہی لڑ رہے ہیں نا۔ اور کون لڑ رہا ہے آج؟ ایک دوسرے کے دست و گریباں ہو گئے، تو لڑانے کی وجہ کیا ہے؟ اختیار، اقتدار۔ وہی اختیار کی جنگ کی میں نے نشاندہی کی ہے کہ یہ اختیار کی جنگ کہیں آپ کو وہاں نہ جھونک دے، کس کے پاس ہے؟ جہاں عالمی ادارے آپ کو جھونکنا چاہتے ہیں وہاں نہ جانا آپ۔ تو اس کو پرامن بنانا میری، آپ کی، ہم سب کی ذمہ داری ہے، کیونکہ ہم نے اپنی اسٹیٹ کو اس امتحان سے نکالنا ہے۔ درست بات ہے۔ اب انہوں نے فیصلہ کیا الیکشن کا، ویل اینڈ گڈ، یہ ان کا ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ امتحان ان کے لیے بھی ہے کہ وہ اس کو کس طرح پرامن سے۔ جب پتھر پہ لکیر چیف جسٹس نے کہہ دیا، پھر آرمی چیف نے بھی انڈورسمنٹ دے دی، پھر وزیر اعظم نے بھی کہہ دیا۔ اگر آپ بریک کی طرف نہیں جا رہی ہیں تو میں تھوڑا سا فیصل عابدی صاحب سے میرے بڑے ذہنی تعلقات ہیں، اور ہمارے ایک روایت یہ بھی ہے کہ جب مہمان ہو تو اس کے ساتھ اس کو سننا چاہیے، اور انہوں نے بڑے وعدہ دلیل سے کہا، لیکن صرف سیاستدانوں کو تو آپ مورد الزام یا کٹہرے میں نہیں کھڑا کر سکتے، اس کے ساتھ ساتھ مقننہ بھی ہوتی ہے، جوڈیشری بھی ہوتی ہے، پولیس کا بہت بڑا رول ہوتا ہے۔ میں سول ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو نہیں کہوں گا جو کلیدی کردار ادا کرتی ہے، جس نے پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ حکومت کی ہے، جو پودا نکالتے ہیں، پودا پھر اٹھا کے رکھ دیتے ہیں، میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، لیکن یہ مثلا معمولی واقعہ ہوتا ہے، کہیں ابھی میں نے سنا نہیں، ابھی تو بہت سارے واقعات ہو گئے، ناظم آباد میں ہوا ہے واقعہ، پھر گلشن میں واقعہ ہوا ہے، پھر شاہ فیصل کالونی میں ہوا ہے، اور یہ سب جھنڈے اتارنے، جھنڈے لگانے پہ لڑائی میں میں ایک چھوٹی سی بات ایڈ کر دیتی ہوں۔ دیکھیں، جو ظاہر ہے آرمی چیف تو کسی سیاسی جماعت کے سیاسی ورکر کو یہ نہیں کہے گا کہ آپ نے لڑنا نہیں ہے، صحیح بات ہے، نہ ہی چیف جسٹس کسی سیاسی جماعت کے کسی سیاسی ورکر کو کہے گا کہ بھائی الیکشن کے دن لڑنا نہیں ہے۔ الیکشن کا ایک مزاج ہے پاکستان میں، ہم نے سیاسی مخالفت کو سیاسی دشمنی میں بدلتے ہوئے بھی اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا ہے، تو وہ جو مزاج ہے اس کو کب کوئی ایکسپلائٹ کر جائے، میرا خیال ہے ان کا اشارہ اس طرف ہے۔ تو سیاسی جماعتوں کی ایک ذمہ داری تو بہرحال یہ ہے کہ آپ اس دن کے لیے یہ کہہ دیں کہ ہمارا کوئی سیاسی ورکر نہیں لڑے گا، یعنی کہ اب اگر عمران خان صاحب کے خلاف فیصلہ آیا تو اچھی بات ہے کہ بیرسٹر گوہر صاحب نے کیٹیگوریکلی کہا کہ آپ پرامن رہیں، تحمل کا مظاہرہ کریں۔ میرا خیال ہے کہ
अच्छी रवायत है। जो आप कह रहे हैं ना कि पुरअमन इनेकाद सिर्फ सियासी, वो जाहिरी बात है। थोड़ा सा इसमें मैं गुजारिश अब आप दोनों देखिए, मेरी छोटी सी गुजारिश सुने। सुने। आपके हालात बता रहा हूं मैं कि एक सूबे में जंग खुल चुकी है, एक सूबे के बॉर्डर के ऊपर पूरे जत्थे तालिबान के खड़े हुए किस चीज का इंतजार कर रहे हैं? जाहिर बात है किसी शरारत का, किसी शरारत का। अब गुजारिश ये है कि अगर एक सूबे में एक शहर में हो रहा हो तो आप पूरी एजेंसीज को लगा के उसको कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन अगर कराची से बाड़ा चनार तक लाखों पोलिंग स्टेशंस हैं तो ये आग अगर फैलती है तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह नहीं, आप पॉसिबिलिटी की बात करेंगे, बिल्कुल बात करेंगे, बिल्कुल करें। अच्छा चले एक ब्रेक ले ले आपकी इजाजत से। मामला ये है कि अभी तक जो हमने डिस्कशन किया उसमें ये है कि मेरे ख्याल है इस प्लेटफॉर्म से भी हम बार बार इस चीज को उजागर करते रहेंगे कि सियासी अमल है, इंतखाबी अमल है, इसका हिस्सा जरूर बने। आपके वोट की अहमियत है, आप जिस भी सियासी जमात को किसी आजाद उम्मीदवार को देते हैं, लेकिन वही बात जो खदशात पर मबनी है कि ऐसा हुआ तो फिर ऐसा हो जाएगा, तो उस ऐसे को होने नहीं देना, शायद ये हम सबकी जिम्मेदारी। एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक से वापस आकर आपको एक हल्के की सैर भी करानी है मैंने, और वहां पे होने जा रहा है बड़ा मुकाबला। वो कौन सा हल्का है, इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। सना हाशमी, मुजाहिद बरेलवी, तंजीला मजर साहबा आपके साथ साथ हैं, और हमारे आज के मेहमान हैं फैसल रजा अब्दी साहब। उनसे ज़रा कुछ सवालात हमने तैयार कर लिए हैं ब्रेक में, हम उनसे पूछेंगे इलेक्शंस और ज़ाहिर है जो सियासी जमातों का जो मंशूर है उस पर भी थोड़ी बात करेंगे। लेकिन तंजीला, वैसे तो ज़ाहिर है अगर हम बात करें बड़े हल्कों की तो फिर पंजाब से शुरू करना चाहिए, लेकिन मैंने कहा आप कराची आए तो पहले आपको जरा कराची की सैर कराते हैं। बिल्कुल ठीक है। तो हल्का NA 242 की कुछ बातें आपके साथ मुजाहिद साहब सामने रखते हैं। ये आबादी के लिहाज से 10,25,731 नफूस पर मुश्तमिल है, जहां पर रजिस्टर्ड वोटर की तादाद 4,37,790 है। इसमें मर्द वोटर्स जो हैं वो 2,56,173 हैं। खवातीन वोटर्स जो हैं यहाँ पर 1,81,007 हैं। पोलिंग स्टेशन जो हैं यहाँ पर जनाब 286 हैं। अब ये सब बताने के बाद उम्मीदवार का बताना बहुत ज़रूरी है। बगैर देखे बता देती हूँ, मुस्तफ़ा कमाल साहब जो है यहाँ से MQM के उम्मीदवार हैं, कादिर मंदोखेल साहब जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं, फजल अहद जो है वो जमात इस्लामी से खड़े हैं, दावा खान आज़ाद उम्मीदवार हैं, और ये हिमायत याफ्ता हैं PTI के, ठीक है, और ख्वाजा शुएब साहब हैं जो कि मुस्लिम लीग नून से हैं। अब इस हल्के की पल्स क्या है, वहां पर लोग क्या कहते हैं, उनकी राय क्या है, इस हल्के के हालात वाकयात क्या है। फैसल रजा अब्दी साहब, जरा आप भी स्टूडियो में बातें होंगी, लेकिन आप जरा हल्के के पहले देख लें हालात क्या हो रहे हैं। 242 के दिखाइए जी। ये है कराची का बाब खैबर जो कायम है मेट्रोविल में, और ये इलाका आता है कौमी असम्बली के हल्का नंबर 242 में। इलाके की मरकजी सड़क बाब खैबर से हजारा चौक तक जाती है, जो जगह है इलाका मकीन कहते हैं बरसों से रोड की मुरम्मत नहीं हुई। खैबर चौक से लेके फ्रंटियर मोड़ तक, बल्कि आगे हजारा चौक तक, वो ज़्यादा ख़तरनाक तरीन मिट्टी धूल, और ये इसी में होटल खुले हुए, उसी में मिट्टी धूल में लोग वही खाना खा रहे हैं, पानी भी पी रहे हैं। रोड देख रहे हैं, इसके बिल्कुल खस्ता हाल है, बिल्कुल चलने के गाड़ियों के काबिल नहीं है। थोड़ा सा जाम लग जाए तो रश बन जाते हैं। सड़कें ख़राब हैं, रोज़गार है नहीं, स्नैचिंग अलग है। मेट्रोविल में कचरे के ढेर भी अहम मसला है, जबकि इलाका मकीन कहते हैं कि महीने में 2 बार ही मुश्किल से 2-3 घंटों के लिए पानी आता है। एक दिन यहीं से पता नहीं कोई मसला गुजर रहा था, इसी के अंदर कल्टी हुआ कचरे के अंदर। मेन मसला है वो पानी का है, और दूसरा मसला है कि अभी तो गैस की लोड शेडिंग भी होने लग गई है। पानी की सूरत यार यही है कि आधा महीने के बाद आते हैं, फिर भी वो 1.5 घंटे आता है। हल्का 242 से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अब्दुल कादिर मंदोखेल और फैसल वाडा ने इलेक्शन जीते थे। इस बार यहाँ से MQM पाकिस्तान के मुस्तफ़ा कमाल और नून लीग के शहबाज शरीफ इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। तो ये है हालात हल्के के। फैसल रजा अब्दी साहब, कराची को आप मिनी पाकिस्तान कहते हैं तमाम, और आप गए मेट्रोविल का ये पूरा एरिया जो है ना, मेरा तो शहर है ना जी, मिनी पाकिस्तान है, क्योंकि पूरा पाकिस्तान, और यहाँ पे बड़ी डिफरेंट आबादी है, कैटेगरीज हर तरह मौजूद की, है, हर तरह की अब आबादी देखें है। इसका असल मसला क्या है। मसला था इसका मर्दमशुमारी। ठीक है, हमने और मुजाहिद भाई ने 2013 से इस पर शुरू किया। मैं पहला आदमी था जो इसके खिलाफ था, और 2017-18 में बेशुमार प्रोग्राम्स यहाँ पे मौजूद हैं। आप 4 करोड़ की आबादी को आपने तखवीज़ कर दिया 2 करोड़ 10 लाख के ऊपर। ठीक हो गया। पहले आपने कराई 2017 में, फिर आपने कराई 2023 में, जिसको डिजिटल मर्दमशुमारी करार दिया गया, तो कोई इजाफा नहीं हुआ।
जब तक आपको मतलब 1 रुपया मिलता है तो वो 4 आदमियों में तकसीम होता है, पंजाब में 1 रुपया मिलता है तो वो 1 आदमी पे तकसीम होता है, तो इससे बड़ी ज़्यादती क्या होगी? इन तमाम मरदमशुमारियों पे 2017 में इन तमाम सियासी जमातों ने इस पर बाकायदा किरदार अदा किया। 2018-19 में यहाँ पे ढोल तमाशे लेके आ गए, जी जुल्म हो गया, ज़्यादती हो गई, कराची के साथ नाइंसाफ़ी हो गई। पूछना ये है कि नाइंसाफ़ी तो आपने की थी ना, जुल्म तो आपने किया था ना। नहीं जी, अब तो हम कराची का मुकदमा लड़ेंगे। चलें जी, आपने लड़ा, 2023 में फिर एक मरदमशुमारी आई, डिजिटल मरदमशुमारी, सोचा कि शायद मसले हल हो जाएंगे, फिर आपने शोर करना शुरू किया, जी ज़्यादती हो गई, जुल्म हो गया। 4 करोड़ की आबादी को 2 करोड़ 10 लाख पे आपने तकवीज़ कर दिया, क्योंकि यहीं से सीटों की तादाद मुतय्यन होनी थी। अगर आप पूरी आबादी पे जाते तो 40 कौमी और 85 सूबाई असेंबली की सीट्स होती, जो इस शहर का हक था। उसी हिसाब से बजट मिलता, उसी हिसाब से पानी मिलता, उसी हिसाब से सेहत मिलती। आपने वो जुल्म ज़्यादती गा के आपने फिर कौम को धोखा दिया, तमाम सियासी जमातों ने, और फिर आप आ गए इसके ऊपर वापस दोबारा इलेक्शन के ऊपर। यानी पहला धोखा 2017 में दिया, 18 में इलेक्शन लड़ा, इसको जुल्म ज़्यादती करार दिया, फिर आपने 23 में मरदमशुमारी कराई, फिर जुल्म करार दिया, फिर ज़्यादती करार दी, फिर ढोल टाशे लेके यहाँ कैंप लेके पूरे अवाम को बेवकूफ़ बनाने आ गए, और फिर आप उस पर इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो धोखे पे धोखा। तो अवाम का मसला सिर्फ ये है कि इस धोखे का शिकार तो अवाम हो रही है ना। कैसे ये सड़कें सही होंगी जब तक बजट नहीं मिलेगा? कैसे ये इंफ्रास्ट्रक्चर सही होगा जो बजट नहीं मिलेगा? अगर दुनिया में आप चले जाएं, तमाम इंजीनियर्स को लाके पाकिस्तान कराची का सर्वे करा लें, तो आपको ये जान के हैरत होगी कि 2 और 3 मरला के प्लाट के ऊपर 8-8 मंजिला खड़ी हुई है। वो शौक से मर जाए, वो इंजीनियर, उसको हार्ट अटैक हो जाए सोच के। दर हकीकत 80,000 यूनिट बनाए गए कराची के अंदर, 15,000 अरब रुपए की करप्शन हुई। उसके बाद आपने 70% कराची को कमर्शियल कर दिया, 18,000 अरब रुपए की करप्शन हुई है। वो करप्शन जिसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, जिसका किसी खजाने में रिकॉर्ड नहीं है, जिस पे SBCA मशहूर जमाना करप्शन का किरदार, उसके साथ तमाम सियासी जमातें। आज अगर वही ठग लूटने वाले, इस मुल्क को खत्म करने वाले, अच्छा जब ये आपने इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया तो पूरा नीचे सेवरेज का निजाम तबाह हो गया। आज आप पानी पीते हैं तो आधा घंटा तो सेवरेज निकलता है, उसके बाद पीने का पानी निकलता है, उसी से बर्तन धो, उसी से गैस की लाइनों में गटर का पानी आ रहा है। देखिए, बात सुने मेरी, ये पूरी आवाम गौर से सुने कि ये हो क्या रहा है जुल्म, और मुसलसल जुल्म। क्या हम नहीं जानते, आप नहीं जानते, मुजाहिद भाई आप नहीं जानते कि 2007 के अंदर इनकी माली पोजीशन क्या थी और आज क्या है? हमारे बीच में से उठे हुए लोग हैं ना। आवाम तबाह होती चली गई, मुल्क 80,000 अरब के पैराए के अंदर दफन हो गया, लेकिन ये ना दफन हुए इनकी कंपनियां, इनके मकानात, इनके महलात। वो जो 3 की छतों के नीचे रहते थे आज महल के अंदर रह रहे हैं। इनकी तरक्की तो नहीं रुकी। हाँ, लेकिन तबाह कौन हुई? आवाम। हाँ, ये बात तबाह बर्बाद कौन हुआ? कराची बर्बाद होगा, पूरा मुल्क बर्बाद होगा, क्योंकि बेस ही कराची है। ये बात मैं मानती हूँ। और कराची के लोगों का कराची देता है, और हमें कहा जाता है 1100 अरब ले लो तो 1100 पकौड़े भी ना मिले। हमें कहा जाता है कि अपने गिरेबान में झांक के देखो। जब हम गिरेबान में कराची वाले झांक के देखते हैं मियाँ साहब, तो एहसान फरामोशी में सबसे पहले तो आप ही नजर आते। ये तो किरदार ही आपका। आए ना आप नाजमाबाद में एक गिलास पानी पिलाएं आपको, जो आप हमें पानी का ताना दे रहे हैं। आप जिस अमन अमान की बात करते हैं आपने कायम किया, तो वो जो अमन अमान के लिए सबसे बड़ा खतरा था अल्ताफ हुसैन के अलावा उसकी बाकियात, वो तो आपकी इत्तेहादी है। तो ये झूठ, ये मुनाफकत, इसको सियासत कहते हैं। तो खुदा की लानत। तो ऐसी वैसे फैसल मैं आपको बताऊं, दो वोट इनको, फिर दो, फिर तो भाई देंगे ना, वोट तो देंगे ना। कैसी बात कर रहे हैं? वोट तो देंगे, अब जो है उन्हीं को देंगे ना, कहीं ऊपर से तो नहीं फरिश्ते ला सकते। 10 साल बाद इस बार हम भी हैं इलेक्शन। आपने खुद ही ब्रेकिंग न्यूज दे दी, ये तो मेरे पास थी ना, मैं अभी आपसे बात करती हूं। मैं इस पे आऊंगा ना। मैं आपको एक गुजारिश करता चलूं, आखिरी बात देखें, आप जो ये तमाम मसाइल दिखा रहे हैं ना, इसका असल मसला तो मर्दमशुमारी था। इस पे अदालत ने क्यों नहीं फैसला किया? इस टॉपिक पे आती हूं, मतलब 2 करोड़ लोगों का हक मार के आप इलेक्शन कराने जा रहे हैं। हम इलेक्शन को तस्लीम करते हैं, लेकिन एहतजाज के साथ की कराची के साथ सबसे बड़ा जुल्म है, मैं इस पे एग्री करती हूं, नाइंसाफी है, और इसमें आपकी सुप्रीम कोर्ट मुलविस है। अच्छा चलें, अब रुक जाएं, मैं जरा जिले मैं आ रही हूँ, बात कर लें आप। बात इतनी तो बातें कर ली हैं आपने। वोट तो देना है। जिले हैदर हमारे साथ वाइस स्काइप मौजूद हैं। मुझे इसके ऑफिस में क्यों नहीं है? मुझे नहीं, जहाँ भी होंगे वो बाखबर होंगे। बाखबर होंगे। अच्छा जिले हैदर साहब, NA-242 अभी हमने दिखाया, फैसल रजा आब्दी साहब ने तो बखी उधेड़ दिया। वो कह रहे हैं कि भाई इसी तरह के हालात में वोट देना है तो दो। आप बताइए, आपके पास क्या इस हल्के के हवाले से क्या मालूमात है, किस जानिब लोगों का रुझान है? ऐसा ना, अगर आप याद दें तो मैं इस हल्के के तो और कहा है तंजीला ज़िले, क्योंकि पूरे शहर को देखते हैं मदनी के, एक तो कराची की जो 22 नशिस्तें हैं, तो मैं एक क्विक अगर इस हल्के के साथ ये भी पूछ लूँ, ज़िले जो 2018 के इलेक्शन थे, यानी अभी भी वही उसी तरह की बातें की जा रही हैं कि जैसे मुझे नाम भी नहीं इल्म के जो 11 PTI को जो MNA थे या 14 थे, कितने भी थे नाम, शायद उनमें तो बहुत कम का मुझे इल्म हो।
कराची जो एक बहुत यानी एक स्ट्रॉन्ग मज़ाहमती शहर होता था, आपने ऐसा लगा कि जैसे 2018 में शहर के लोगों ने सरेंडर कर दिया, वो सूरत अभी तक बरकरार है। ओवरऑल आप किस तरह देखते हैं? तो फिर आप इस हल्के की तरफ आइए कि जो 22 नशिस्तें हैं इनको आप 2018 के मुकाबले में अब ज़रा बहुत मुख्तलिफ देखते हैं। जी ज़िले जी, बहुत शुक्रिया मुजाहिद साहब। 2018 के जो इलेक्शन थे उससे आप इसका मुकाबला नहीं कर सकते। उसकी वजह ये है कि उसमें बहुत सारी पार्टियों को कुछ पार्टियों ने बाइकाट कर दिया था। तो इलेक्शन में लोगों ने वोट डाला, अपने घरों से खुद निकले। लेकिन आज की जो सूरत हाल है 2024 की, वो बहुत मुख्तलिफ है। देखिए उस वक्त की जो सबसे बड़ी पार्टी बन के सामने आई थी इमरान खान की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो इस वक्त जो है वो फील्ड में मौजूद नहीं है, उन पर पाबंदी लगी है। इसलिए उनके जो कैंडिडेट हैं या हिमायत याफ्ता कैंडिडेट हैं वो आज़ादाना हैसियत से इंतखाब लड़ रहे हैं, तो उनको इजाजत नहीं मिल रही है। इसलिए उनके जो वो हैं जिम्मेदार हैं, कारकुनान हैं, तो मुख्तलिफ निशानात पे उन्होंने वोट डालने हैं। तो अब आप बात करें 242 की, तो NA 242 जहाँ पे पिछली दफा भी जो है वार्डा की हम बात करें तो उस वक्त भी शहबाज शरीफ की पोजीशन जो है वो काफी स्ट्रांग थी, और वो क्योंकि मैं उस वक्त फील्ड में था और मैंने उस इलाके में ही मेरी ड्यूटी लगी थी, तो वहां पे जो है काफी अच्छी। अचानक फैसल वाडा जो है वो जीत जाते हैं। वो फैसल वाडा कैसे जीते हैं ये आप मुझसे बेहतर जानते हैं, फैसल भाई बैठे हुए हैं, वो भी बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि वो किस तरह जीते हैं। इसी तरह जब दूसरी दफा कादिर मंदोखेल जीते हैं तो उनको भी समेत मुख्तलिफ जमातों की हिमायत हासिल थी और वो बहुत ही कम वोटों से जीते। लेकिन इस दफा जो है क्योंकि मुस्तफा कमाल जो PSP थी उस जमाने में और MKM थी, वो दो मुख्तलिफ धड़े थे, अब एक हो चुके हैं। मुस्तफा कमाल जो है वो MKM पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से इस वक्त जीत रहे हैं और शहबाज शरीफ जिनकी बात मैंने पहले की थी, उनकी पोजीशन अब उनकी हिमायत जो है वो मुस्तफा कमाल की तरफ है। तो इस वक्त जो अगर मुस्तफा कमाल की पोजीशन जो है वो काफी, जहाँ तक इलाके के मसले मसाइल की बात है तो बल्दिया का इलाका या 242 का इलाका जो है वो कोई अनोखा इलाका नहीं है। उसके जो मसाइल हैं, उस हल्के के जो मसाइल हैं, कराची के मसाइल हैं। ठीक है जिले साहब, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है वरना मैं कंटिन्यू करती आपके साथ, लेकिन आप कह रहे हैं कि वहाँ टिल्ट जो है वो एक मरतबा फिर MKM पाकिस्तान का दिखाई दे रहा है, जबकि पिछली जो पार्टी थी मुस्तफा कमाल साहब की PSP, उसमें भी उन्होंने अच्छे मार्जिन के साथ अपने वोट उठाए थे। सो लेट्स NA 242 और इस पर ज़ाहिर है इलेक्शन के दिनों में भी बात होती रहेगी। तीनों की इजाज़त से ब्रेक ले लूँ, ब्रेक से वापस आते हैं और ज़रा डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे कि आम इंतखाबात में आम आदमी के लिए क्या कुछ है और ये हल्कों की सियासत और जलसे जुलूस पे जो नारे और वादे किए जा रहे हैं ये कभी पूरे भी होंगे या नहीं, इस ब्रेक के बाद। इलेक्शन 2024 की खुसूसी नशरियात GTV की टेलीविजन स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। आगाज़ में मुझे बहुत सारी बातें और करनी थी, लेकिन सारे पैनलिस्ट जब होते हैं तो मैं चाहती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा ये लोग बात करें। तो सियासी जमातों का जो अहवाल रहा है तंजीला साहिबा, पिछले सारी PDM की हुकूमत भी हमने देखी, फिर तहरीक इंसाफ का अपना एक जैसा तैसा भी टेन्योर था वो भी हमने देखा। अब एक जानिब ये कहा जाता है कि ट्रस्ट डेफिसिट टुवर्ड्स दोज पार्टीज़ जो है वो पैदा हुआ है अक्रॉस द बोर्ड, सारे लोगों के दरमियान कमियाँ ज़्यादा। इसको आप कैसे देखती हैं? देखिए मेरा ख्याल है दो पहलू हैं इसके देखने के। एक तो ये कि सियासी जमातों ने वैसा परफॉर्म नहीं किया जैसे दुनिया में जमहूरियतों में सियासी जमातें परफॉर्म करती हैं। एक तो डिलीवरी के मसले हैं, कारकर्दगी क्यों नहीं रही, उसकी वजूहात बहुत सारी हैं। सिर्फ एक वजह नहीं है कि आप ये कहें कि जी इस्टेब्लिशमेंट ने रोके रखा। बहुत सारे ऐसे शोबे हैं कि जहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट आपके रास्ते में नहीं आती, लेकिन क्योंकि आपका विजन नहीं है, आपके पास रोड मैप नहीं है, आपके पास प्लान नहीं है, आपके पास लीडर्स नहीं है, इस वजह से आप वहाँ पर परफॉर्म नहीं कर पाए। जो दूसरा मसला है वो ये है कि एक बाय डिज़ाइन हमारी सोसाइटी में सियासत को जितना प्रागंदा किया गया है, सियासत को जितना बदनाम किया गया है, सबसे ज़्यादा आप किसको रगेदता हुआ देखते हैं इस माशरे में? आप किसी और से सवाल नहीं कर सकते, लेकिन आप सियासतदान से सवाल करते हैं। वो सवाल गाली तक गया, वो सवाल गिरबान पकड़ने तक गया, तो फिर ट्रस्ट डेफिसिट ज़ाहिर है जब हर एक इदारा, हर एक शख्स, मीडिया, हर बंदा ये कह रहा है कि आप बुरे हैं, आप बुरे हैं, सारी करप्शन आप करते हैं। क्या बाकी इदारों में करप्शन नहीं है? क्या बाकी इदारों में बुरे लोग नहीं हैं? तो जब आप एक ब्लैक एंड वाइट में आपने कर दिया और आपने सारी गंदगी
اور ساری برائی کی ذمہ داری سیاستدانوں پہ ڈال دی تو پھر ظاہری بات ہے پھر ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہوگا. بائی ڈیزائن بھی تھا, بائی ڈیفالٹ بھی تھا, سیاستدانوں کی اپنی غلطیاں بھی ہیں. بٹ آپ کو ایک بات پہ یقین دلانا ہوگا عوام کو, اور ہمیں خود بھی یقین کرنا ہوگا کہ اس ملک میں جمہوریت ہے. جمہوریت آپریٹ کرتی ہے سیاسی اداروں کی ساتھ, اور سیاسی ادارے جمہوریت کو آگے بڑھاتے ہیں. تو سیاسی اداروں کو آپ کو مضبوط کرنا چاہیے, ان پہ اعتماد واپس لانا چاہیے, اور سیاسی جماعتیں سب سے بڑا سیاسی ادارہ ہوتی ہیں, ان کو سب سے زیادہ خود اپنے آپ کو بہتر کرنا ہوگا. صرف دوسروں پہ انگلیاں کر کے کہ بھائی آپ کی وجہ سے ہم یہ نہیں کر پائے, وجوہات ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہی وجوہات نہیں, وجوہات ہیں, لیکن آپ کو کہیں پہ وہ کہتے ہیں نا تڑ تو دکھانی چاہیے نا, کھڑا تو ہونا چاہیے, کہیں بتائیں کہ ہمارا بھی کوئی اصول ہے. لیکن آپ کے اس جملے سے میں ایک چیز پک کر پائی ہوں. دیکھیں مجاہد صاحب, ہم نے جو تحریک انصاف کا ٹینیور, میں کسی ایک پارٹی کی بات نہیں میں کر یہ رہی, چاہوں گا کہ کیونکہ آپ بھی صاحب ہیں تو آپ ان کی طرف اگر کر جائیں, کیونکہ ان سے پوچھنے پارٹی جمہوریت کہتے ہیں جمہور کی منشا. ایسا ہی ہے. جمہوریت کسی شخص کا یا کسی پارٹی کا نام نہیں ہے. اگر یہ ووٹ پارلیمانی جمہوریت کو پڑتا ہے تو نظام پارلیمنٹ موجود ہے آپ کے پاس, ٹھیک ہے, اسی کے تحت چلنے والی عدالتیں ہیں جو نظام انصاف کو معید کرتی ہیں. گزارش ہماری صرف اتنی ہے, ہم کراچی والے جو ہیں, جو ہم منی پاکستان ہیں, ہم نے تمام لوگوں کو خوش آمدید کہا, لیکن پورا ملک ہمارا مقدمہ کب سنے گا, کب ہمیں انصاف ملے گا, کب تک ہم روتے رہیں گے, کب تک ہم اپنے حصے کا بانٹتے رہیں گے. گزارش میں آپ سے جو کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جب یہ جو آپ کے سپہ سالار ہیں عاصم منیر صاحب, یہ DGMI ہوا کرتے تھے, ہم نے تاریخ میں طالبان کے خلاف اور افغان کے خلاف ایک بہترین آپریشن دیکھا, بہت زبردست آپریشن تھا. طالبان کی ان کی کمر توڑی, ان کے پورے نیٹ ورک کو ختم کیا. لیکن جب یہ آرمی چیف بن کے آئے تو ایک یقین پیدا ہوا, کیونکہ 2023 کے بعد تو ہم نا امید ہو چکے تھے کہ ہم اپنے مسئلہ نہیں حل کر سکتے. لیکن جیسے ہی افغانیوں کو نکال اس طرف آئے کہ آخر وہ کون سی سیاسی جماعتیں جنہوں نے ان کو پالا اس ناسور کو, اس کی وجہ یہ ہے کراچی کے اندر صرف میں آپ کو 2017 سے 23 تک بتا رہا ہوں, 2,37,000 موٹر سائیکلیں چھینی. یہ CPLC ہے جو کہ آٹے میں نمک کے برابر یہاں ریکارڈ موجود ہے, حالانکہ ریکارڈ اس سے کہیں زیادہ ہے. 13,000 کاریں چھینی, تقریباً 2,07,000 موبائل اسنیچ ہوئے ان کے ریکارڈ کے مطابق, ہمارے حساب سے 9,11,000 ہیں, ٹھیک ہے. تمام 2,18,000 جو ہے موبائل اسنیچنگ کی وارداتیں جو ہیں صرف 2 ضلعوں میں ہوئیں, جو کہ جنوبی اور وسطی ہے. اس کے اندر 27,000 لوگ قتل ہوئے, 27,000 لوگ قتل ہوئے 17 سے لے کے 2023 تک. اس کے بعد ٹارگٹ کلنگ ہوئی جس میں 4500 لوگ مارے گئے. یہاں پہ ڈکیتیاں ہوئیں, اس میں جو ریپ کی تعداد ہے وہ ہے 5,000. تو میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں, یہ جو ماں باپ نے پال کے بچہ جوان کیا, ان کو پتہ ہے کہ اس پہ کتنی محنت ہوتی ہے, اور ایک 20,000 کے موبائل کے لیے کھلے عام مارا گیا. Who is responsible? پاکستان میں اس کی رسپانسبلٹی کون لے گا؟ کس کو دیں؟ اداروں کو دیں, عدلیہ کو دیں, سیاستدانوں کو دیں. آف کورس اگر جمہوریت ہے تو حکمران ذمہ دار ہے. تو آج تک اس پہ کتنی سزا ہو, اس پہ بات کی جائے. کتنوں کو گرفتار کر کے یہاں پہ آپ نے عدالتوں سے سزا دلائی, آپ کی پروسیکیوشن نے, اس پہ بات کی جائے. اچھا میری حفاظت کے لیے آپ نے یہاں پولیس چھوڑ رکھی ہے, تو پوچھنا مجھ سے یہ کہ ایک ادارہ اور بھی ہے جس کا نام ہے SSU, اسپیشل سیکیورٹی یونٹ, اس کے اوپر 100 کروڑ روپے میں سندھ کا عوام خرچ کرتا ہے ان کی تنخواہوں پہ, ان کی مراد پہ, ان کی تمام آمد و رفت پہ, ان کی رہائش پہ, ان کے میڈیکل پہ. 100 کروڑ روپے مہینہ, جن کی تعداد ہے ہزاروں میں. آج تک یہ مجھے میرے شہر میں کیوں نظر نہیں آئے؟ ان تمام وارداتوں کو روکنے کے لیے ان کو اپوائنٹ کیوں نہیں کیا گیا؟ یہ کہاں نظر آتے ہیں؟ فیصل عابدی صاحب کو آپ ہی روک سکتی ہیں. کہاں نظر آتے ہیں؟ یہ نظر آتے ہیں بلاول ہاؤس کی سیکیورٹی پہ, یہ لڑکانہ کی سیکیورٹی پہ, نواب شاہ کی سیکیورٹی پہ, لاہور کے بلاول ہاؤس کی سیکیورٹی پہ, اور اسلام آباد کے زرداری ہاؤس کی سیکیورٹی پہ. کیوں؟ تو اپنی جیب سے پالو نا. اگر تم نے ہمارے پیسے سے ان کو یہاں پہ ہماری حفاظت کے لیے ٹریننگ دے کے رکھا ہے, تو اگر یہ ہوتے تو یہ تمہارا کردار, تمہیں اس لیے ووٹ دیں کہ یہاں پہ 27,000 لوگ صرف موبائل کے اوپر مارے گئے. میرا خیال ہے یہ پوائنٹ بہت اچھا ہے. میں بریک لے رہی ہوں. میرا خیال ہے کہ ہم جب واپس آئیں گے بریک سے تو آپ کو جو گورننس کا پورا ماڈل ہے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں نا, کون کرے گا ہماری حفاظت؟ میری حفاظت کی ذمہ داری ریاست کی ہے اور ان حکمرانوں کی ہے. 27,000 لاشوں کا جواب تو اس کے بعد الیکشن لڑنا. فیصل کے سوال کا جواب ہمارے پاس تو نہیں ہے, لیکن حکمرانوں کے پاس ہوگا. لیکن حکمران اور کیا کرتے رہے ہیں, باقی سیاسی جماعتوں کا کیا رول رہا ہے, اس پہ بات ہوگی اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. اس وقت آپ GTV پر الیکشن پاکستان کی خصوصی ٹرانسمیشن دیکھ رہے ہیں, جس میں میں ثنا ہاشمی آپ کے ساتھ, اور
مجاہد بریلوی اور ہمارے ساتھ تنزیلہ مظہر صاحبہ موجود ہیں اور فیصل رضا عابدی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. گفتگو یہاں تک پہنچی ہے کہ حالات اور واقعات کا ذمہ دار سیاستدانوں کو کیوں ٹھہرایا جاتا ہے. تو فیصل صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگر جمہور کی رائے ہے اور جمہوریت ہے اور سیاستدان جب آتے ہیں سامنے تو وہ جب ان سارے حالات اور واقعات کو کنٹرول نہیں کر پاتے تو پھر ہم ان کو لا محالہ کہیں نہ کہیں مورد الزام ٹھہراتے ہیں. اچھا ایک چیز میں آپ کی طرف آتی ہوں فیصل صاحب, مجاہد صاحب اس چیز کو کیسے آپ سمجھتے ہیں کہ سیاستدان جو ہیں ان کو کٹہرے میں تو لانا پڑے گا نا, کیونکہ دنیا میں جو الیکشنز ہوتے ہیں ان کی کارکردگی پر ہوتے ہیں, ہمارے ہاں نعروں پر ہوتے ہیں, ہمارے ہاں لیگیسیز پر ہوتے ہیں, ہمارے ہاں ایک کاغذ کے ٹکڑے پر ہوتے ہیں. میں اس تفصیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ بہت تفصیل سے جو بات فیصل کہہ رہے ہیں, کامن آدمی تو یہ بات کہتا ہے کیونکہ وہ ہے, لیکن تمام سروے یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان میں کرپٹ ترین ادارہ جوڈیشری ہے, خاص طور پر چھوٹی کورٹیں. جی دوسرے نمبر پر پولیس ہے, بہرحال وہ ہے. اب آپ کیئر ٹیکرز کو پنجاب میں ان میں کتنا وقت ملا, یعنی یہ کیئر ٹیکر تو بہرحال وہ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے نا جو جن کے پر ہمارے فیصل عابدی صاحب جو بڑے پرجوش طریقے سے ان کو کر رہے تھے. ابھی آپ دیکھیے نا ایک 3 تلواروں پر کہیں مظاہرہ ہوا شاید. جی سر. نگراں گورنمنٹ آپ پوچھیں نا موجودہ نگراں چیف منسٹر سے کہ بھائی آپ نے وہاں آدمی تھے شاید 700, 5000 FIR درج کر دی, کس لیے کری؟ مطلب یہ 5000 اس لیے کری کہ اگر خدا نہ کرے سنا آپ کا کوئی بھانجا بھتیجا گئے اس کو پکڑیں, اس سے 1 لاکھ روپے لیں, اس کو چھوڑیں. تو اب یہ جو اس وقت نگراں کیئر ٹیکر بیٹھے ہیں ان پر بھی تو کوئی نگراں ہوگا. ان کو یہ نہیں پوچھ رہا کہ آپ جھوٹے جعلی کیسز بنا رہے ہیں, آپ جو اور آپ سوری ٹو سے انہوں نے درست کہا کہ باقی جو نچلی کورٹوں میں جو کچھ ہو رہا ہے کیا سب سے بڑی عدالت کے لوگ نہیں دیکھ رہے. تو میں ان سے تھوڑا سا بطور احترام یہ اختلاف کروں گا, ہم اس کو بیلنس کرنا ضروری ہے, اس میں توازن ضروری ہے, ورنہ پیغام غلط جائے گا کہ تمام ہم کٹہرے میں کر دیں. اشرافیہ جو ہے وہ صرف سیاستدانوں تک محدود نہیں ہے, یہاں پر بیوکریسی ہے, یہاں کے سفارتکار ہیں, آپ کے جو ساری دنیا میں جو پتہ نہیں 102 سفارت خانے ہیں وہ سب درست ہیں. آپ کے جو نہیں اپنی میں اس میں نہیں جاؤں گا, آپ کی جو خود جو سوری ٹو سے نوکر شاہی بیچارہ, یہ تو ایک کیا کسی چیف سیکریٹری کے بغیر کوئی سی ایم کی فائل باہر جاتی ہے؟ بالکل ایسے گزارش ہی ہے. نہیں آپ پہ نہیں, پھر اس میں بھی آئے نا, پھر آپ چیف سیکریٹری کس کو جواب دے ہوتا ہے؟ تمام چاروں چیف سیکریٹری کس کو جواب دے؟ دنیا کے اگر سیاستدانوں پہ نظر ڈالیں نا, وہ فخر سے اپنے الیکشن کمپین میں آ کے کہتے ہیں میں نے یہ قانون بنایا, میں نے یہ پاس کیا, میری اس ترمیم سے ریاست کو اتنا فائدہ ہوا, میری اس ترمیم سے دہشت گردی کو اتنا نقصان ہوا. یہی ہے نا. ہمارے یہاں کے دیکھیں جلسوں میں جا کے وہ آ کے کہتا ہے ایک لیجسلیٹر کا امیدوار, میں نے یہ نالی بنائی, میں نے وہ فلور کراسنگ کرائی, میں نے وہ سڑک بنائی, میں نے یہ پارک بنایا, میں نے وہ اسکول بنایا. کیوں کہتا ہے؟ اس لیے کہ فقدان ہے. نہیں نظام نہیں ہے. دیکھیں بات سنیں, نظام ہے نا, نہیں پارلیمنٹ نظام ہے نا, لوکل باڈیز گورنمنٹ آپ ان پلیس نہیں کرتے, آپ وہاں پہ ڈنڈی مارتے ہیں, اور لیجسلیچر کا جو کام. دوسرا یہ کہ نالی بنانے کے لیے ہاتھ میں ترقیاتی فنڈ آتا ہے, وہ آپ چھوڑنا نہیں چاہتے. یہ 1 سال کا مسئلہ نہیں ہے, میری بات سنیں, مطلب سسٹم ایسے میں آپ کو تھوڑا سا لے کے آتا ہوں نا. اب تمام اداروں کی آپ رپورٹ دکھا لیں, وہ کہتے ہیں جتنے بھی کرائم ہو رہے ہیں اس میں تمام غیر ملکی ملوث ہیں, یعنی افغان ملوث ہیں. اب دیکھیں جب افغان ملوث ہیں تو 2000 انہیں لایا کون تھا؟ میں وہی بتا رہا ہوں. نہیں لایا کون تھا؟ آپ لوگ لائے. نہیں میں نہیں لایا. آپ لوگ لائے. نہیں میں تو نہیں لایا. نہیں بتائیے نا. سب لائے, سب مل کے لائے. جنرل ضیاء لائے نا. بالکل لائے, میں تو منع نہیں کیا. سنیں نا, لائے نا. اب لائے, میں مانتا ہوں لائے, آپ لوگ کی خاموشی تھی تو لائے. یہاں پہ بسائے, صرف کراچی نہیں بسانے کا ٹھیکہ لیا تھا. پاکستان تو میاں والی بھی ہے, پاکستان لاہور بھی ہے, پاکستان لڑکانہ بھی ہے, پاکستان نواب شاہ بھی ہے. صرف کراچی اس کا ذمہ دار ہے کہ ٹھیکہ اٹھا ان کو رکھنے کا. ہر جگہ ہے, ہر جگہ ہے, لیکن رکھا کراچی میں گیا نہیں. کوئی وجہ نہیں ملا ہمیں اس کا آج تک ان کو پالنے کا. آج ان کی تعداد 1.5 کروڑ ہے کراچی میں. 1.5 کروڑ کی آبادی کو ہم پال رہے ہیں اس بجٹ کے اوپر. یہی تو رونا ہے کہ واپس بھی تو گئے فیصل. ابھی جو میں بتا رہا ہوں نا, سنیں جانا یہ جب سنیں 14 جولائی 2023 کو آرمی چیف نے ان کو نکالنے کا فیصلہ کیا. ہمیں ایک دھارس ملی, ٹوٹتے ہوئے ارادوں کو دھارس ملی کہ چلو ان کو نکالا جا رہا ہے. افغانستان سے اسٹیبل ہو گیا نا, اب تو جانا چاہیے نا. انہوں نے فیصلہ لیا 9 اگست 2023 کو. آرمی چیف نے تحریک کالعدم پاکستان کو خارج کہتے ہوئے ان کے خلاف جہاد کی اہمیت پہ زور دیا, جو حقیقت ہے. کتنے نکالے؟ میں ادھر ہی آ رہا ہوں. اچھا کیوں؟ یہ رہا جی ڈیٹا, یہ ہے 2004 سے اور 2023 تک کا. اس کے اندر جتنے دہشت گردی کے حملے ہوئے یہاں پر اور 1 لاکھ پاکستانیوں کو انہوں نے شہید کیا, سب کے سب 99% افغان نیشنل تھے.
اس لیے ان کو یہاں خارج قرار دیا, ان کے خلاف آپریشن کا فیصلہ ہوا. 3 اکتوبر 2023 کو غیر ملکی افراد کی تجارت اور پراپرٹی کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ کیا. 7 اکتوبر کو تمام سیاسی جماعتیں کھڑی ہوئیں, یہ ان کا جواب آیا. تمام سیاسی جماعتیں کھڑی ہوئی کہ ان کو نکالنے کی نومبر کی ڈیڈ لائن پہ نظر ثانی کی جائے, ان کو روکا جائے. 1 نومبر کو غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف آرمی نے آپریشن کا آغاز کیا ان کو نکالنے کا. اچھا 1 نومبر کو ہی پاکستان پیپلز پارٹی, جماعت اسلامی سمیت تمام سیاسی جماعتیں, انسانی حقوق کی تنظیمیں یعنی کہ امریکی سفارت خانہ بھی, جب بھی انسانی حقوق آئے نا, نہیں صرف انسانی حقوق کی تنظیمیں, سنیں میری بات, میں سنیں میری بات سنیں, گزارش سنیں, نہیں آپ بات کمپلیٹ ہونے دیں. جی کیجیے. 2023 پہ کیوں ہیں؟ میں آتا ہوں, اس لیے کہ نکالنے والا آیا نا, اس کے خلاف کھڑے ہونے کی وجہ کیا ہے؟ میری بات سنیں, اگر انہوں نے ہم پہ حملے کیے, ان کو نکالنے کا جب فیصلہ ہوا, یہ تمام سیاسی جماعتیں سپریم کورٹ میں کھڑی ہو گئی کہ ان کو روکا جائے. یہ لیجئے, لایا کون؟ یہ پوری ڈیٹیل. لایا کون؟ جو بھی لایا, نکالنے والا کون؟ لایا جو نکالنے والا کون؟ ہر جگہ اچھے برے لوگ ہوتے ہیں نا. اچھا سنیں, پیپلز پارٹی نے پی ایم ایل این نے, دیکھیں اگر آپ اس وقت آپ جوان تھے آواز اٹھاتے نا, میں تو بچہ تھا, میں تو تھا ہی نہیں, میں تو کچھ نہیں پیتا تھا. اگر آپ لوگ اس وقت آواز اٹھاتے تو یہ ہم پہ مسلط ہوتے. ہمارے بزرگوں نے آپا بوا کھیلا ہے ساری زندگی, اگر صحیح وقت پہ آوازیں اٹھائی ہوتی تو آج ہم یہ نتیجہ نہیں دیکھ رہے ہوتے. ہم جو آج جنگ لڑ رہے ہیں آنے والی نسلوں کی جنگ لڑ رہے ہیں. اچھا میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں, فیصل صاحب ایک سیکنڈ کے لیے رکیے ذرا, ایک سیکنڈ کے لیے. صرف ایک بات یہ ہے کہ ساری دنیا میں جہاں جہاں پہ کرائسس ہوتا ہے بارڈرز پہ, وہاں سے ریفیوجیز آتے ہیں, مذائقہ یہ غلط یہ نہیں ہے. اس وقت میں جس نے جو فیصلہ کیا اس وقت کے حالات کے پرابلم آپ کے اندر اپنے گھر کا ہے. اگر وہاں پہ کرائم کرنا شروع کریں تو پھر کیا کرتی ہیں وہ جب تمام بالکل سختی کرتی ہیں. میں یہ کہہ رہی ہوں آپ نظام نہیں, آپ نظام بناتے ہیں نا, مسئلہ آپ کے ہاں یہ کہ آپ بنا اس میں کون کھڑا ہوا؟ یہ سیاسی جماعتیں کھڑی ہوئی, سپریم کورٹ میں گئی, تشریح کے اوپر بات آ گئی. انہوں نے یہ نہیں کہا, سیاسی جماعتوں نے یہ نہیں کہا. میری بات گزارش تو سن لینا, بات کمپلیٹ ہونے دینا. دیکھیں اچھا بات یہ کہ آپ کی بات کمپلیٹ, ہم 4 مہینے سے اب کر لیں کمپلیٹ, ٹھیک ہے. ہم 4 مہینے سے یہ سن رہے ہیں کہ فلسطین کانفلکٹ ہوا, وہ جی امریکہ کے خلاف تھا نیازی, اس کو امریکہ نے نکال دیا. وہ اسرائیل کے خلاف ہے, اس کی اتنی بڑی آواز ہے. میں نے آپ سے پوچھا کہ اس کا ایک بیان لا دو فلسطین کے, اس کے اوپر کیوں نہیں آیا بیان؟ 4 مہینے سے عمران احمد نیازی کا بیان کیوں نہیں آیا؟ وہ بند ہے. کریکٹ. اچھا, اور جب 7 دسمبر 2023 کو آرمی چیف نے ایپیکس کمیٹی کے اندر زور دیا کہ ہر صورت نکالنا ہے, تو اسی 7 دسمبر 2023 کی شام کو اسی نیازی کا جیل سے بیان آ گیا کہ افغان مہاجرین کے ساتھ برتاؤ پہ بانی چیئرمین عمران خان کا بیان, افغان مہاجروں کے ساتھ رکھا جانے والا سلوک کتاب لاہور کی جیلوں میں 19 عورتیں کتنے رکھی. میری بات سنیں نا, وہاں پہ آتے ہیں نا, یہ بیان کیسے آیا پھر جیل سے؟ اس میں یہ ہے کہ ان کے ساتھ روا جانے والا سلوک, ان کو نکالے جانے والا سلوک کتاب اللہ, سنت رسول خدا اور ہماری معاشرتی اقتدار سے متصادم ہے. ان کو نہ نکالا جائے, ان کو نہ نکالا جائے. اللہ کے گھر پہ بیان نہیں آیا, اسرائیل کے خلاف بیان نہیں آیا, یمن کے قتل عام پہ بیان نہیں آیا, پاکستان میں ہونے والی گرنے والی انہی افغانیوں کے ہاتھوں لاشوں کے اوپر بیان نہیں آیا. اور جیسے ہی نکالنا شروع کیا ساری جماعتیں اکٹھی ہو گئی. مجھے وہ طاقت بتاؤ جو ان کو ایک پیج پہ لاتی ہے. آپ جن صاحب کا نام بتا رہے ہیں, وجہ کیا ہے؟ آپ دیکھیں, آپ تو نام بھی نہیں لے دیکھیں گزارش, کیوں نہیں نام لیں؟ کس چیز کا نام نہیں لیں؟ صحافت تو یہ کام ہے کہ سچائی بیان کی جائے. نام لینے پہ تھوڑی نا پابندی ہے, نام لے بھائی, غلط ہے وہ غلط ہے نا. اچھا گزارش سنیں نا, میری بات سنیں, آپ میری گزارش تو سنیں, مکمل تو ہونے دیں, مکمل تو ہونے دیں. گزارش صرف اتنی ہے جو کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں یہ تمام بیانات آ گئے, پوچھنا صرف اتنا ہے کہ ان کو روکا کیوں ان سب سیاسی جماعتوں نے؟ بیکاز کہ ان کو اپنا ووٹر بنانے کے لیے پاکستانی کیا گیا 2017 میں. تم اپنے ووٹ کے لیے یہ عذاب ہم پہ مسلط کر رہے ہو بھائی. ہمارا قتل عام ہو رہا ہے, ہمارے جوان مارے جا رہے ہیں, ہماری عورتوں کے ساتھ کھلے عام تشدد کر کے ان کو لوٹا جا رہا ہے ان سڑکوں کے اوپر. اگر ہم لوگ بھی
दूसरे फैसले करना शुरू कर दें, अच्छा, हर ताकत के चीज इस्तेमाल का से ना, रोकना हर शुरू चीज कर दें, के फिर सही कॉन्टेक्स्ट रहेंगे। सॉरी, हर चीज के कॉन्टेक्स्ट ये है, क्या तरीका है यार? हमारे नाजरीन के लिए हर चीज का कॉन्टेक्स्ट। आपको जब आर्मी ने निकालने का फैसला किया, तमाम सियासी जमातें सामने खड़ी हो गई। बात सुन लीजिए ना। अच्छा, बात तो अब आप आर्गुमेंट भी ले लेना, बात सुन लीजिए। देखिए, हर चीज का ना एक एक छोटी सी बात मैं पहले ऐड करना मुझे चाह रही हूँ। देखिए, इमरान खान साहब जो है ना, उनके बयान को तो मैं हैरत से नहीं देखूंगी ना, उसको मैं उस कॉन्टेक्स्ट और उस पैराए में देखूंगी जिसमें आप उसको देख रहे हैं। वो आपकी राय है। मेरी राय में इमरान खान साहब जो हैं वो तालिबान के सिंपथाइजर रहे हैं ट्रेडिशनली, और उन्होंने कभी अपना सियासी जमातें रही, उन्होंने अपना मौक़िफ़ कभी तब्दील नहीं किया। सियासी जमातें रही, अभी हालिया पीपल्स पार्टी का लश्कर जंगी नहीं, सिर्फ इमरान नहीं, सब है। मैं सबकी बात करेंगे, लेकिन पहले मैं अपनी राय दे रही हूँ ना, आपकी राय का एहतराम है मुझे, आप मेरी राय सुनिए। मेरा ख्याल है कि खान साहब तो सिंपथाइजर रहे हैं ट्रेडिशनली, और उन्होंने कभी अपना मौक़िफ़, एक वाहिद चीज़ है जिस पे तब्दील नहीं किया, वो तालिबान की हिमायत है, जब वो प्राइम मिनिस्टर थे तब भी और जब वो नहीं थे तब भी। बात असल में ये है कि सिर्फ ये कह देना कि एक इदारा जो है वो सही कर रहा है और बाकी सारे उस सही के रास्ते में रुकावट है, सामने है ना। नहीं, इदारे ने भी तो एक कमेटी बनाई ना, इदारे ने भी वजीर आजम को बिठाया है, चाहे वो उन्हीं का लाया हुआ वजीर आजम हो या ना। नहीं, ऐसे नहीं होता, नहीं रोका, वैसे नहीं रोका है। ये पिटीशन में मौजूद है, आई एम टेलिंग यू। देख लें। देखिए, मैं ये कह रही थी कि जब आपके लोग जाके इंग्लैंड में बच्चे पैदा करते हैं तो वो वहाँ के नेशनल हो जाते हैं। सही बात है। देयर इज अ कॉन्टेक्स्ट। कभी पनाह गज़ीन पे ये असूल लागू नहीं होता, पनाह गज़ीन पे नहीं है, गलत बयान है। अब सुन लीजिए ना, गलत भी, आपको फिर कानून का नहीं पता, इसीलिए पनाह गज़ीन के लिए नहीं है। गैर कानूनी का लफ्ज़ इसीलिए ऐड हुआ ना, जो कभी मैसूरीन पाकिस्तान के लिए आपने इस तरह आवाज उठाई जो बांग्लादेश में मौजूद है, जिन्होंने पाकिस्तान बनाया? 60 साल में आपकी आवाज आई कभी उनके लिए कि उनको पाकिस्तान लाया जाए? जो मैसूर पाकिस्तान की बात है वो कहीं और ही निकल जाएगा, मेरा ख्याल है। क्यों निकल जाएगा भाई? जो बात है खुली होगी। नहीं, बात खुली अगर करेंगे तो फिर 2 लाख हुआ, ये कोई नहीं बोला, मुंह सी लेके बैठे। अच्छा, उनका पॉइंट ये, मुजाहिद साहब आप बताइए, उनका पॉइंट ये है कि आपने जानबूझ के तमाम अफगानियों को पाकिस्तानी किया क्योंकि वो आपके वोटर्स हैं। अच्छा, अपना वोटर बनाया, और इस वक्त कराची के अंदर हम मुकामी लोगों के वोट इंदराज नहीं है। अच्छा, मुजाहिद साहब से पूछना आपके तो वोट का मसला। आगे भी एक चीज मुझे पूछनी, मुजाहिद साहब जरा इनपुट दे दे, मैं फिर आगे चलूं। अफगान ट्रांसमिशन है या इलेक्शन ट्रांसमिशन? यार हमारे यहाँ पर पाकिस्तानी रहे या अफगान रहे, मतलब आपके इश्क के लिए हम मर जाए, हमारी माँ बहनें मरती रहे, हमारे बुजुर्ग मरते रहे, हमारे जवान मरते रहे। अब तो ये लाहौर रावलपिंडी लाड़काना में भी खुलेआम हो रहा है। ये तो हो रहा है, इसमें तो दो राय नहीं है फैसल। चले मुजाहिद साहब को बोलने दें। एक मिनट, अजय एक मिनट, आप मुझसे ज्यादा जानते हैं आबदी साहब जी कि फैसला फर्द नहीं इदारे करते थे। वही कर रहा है ना। नहीं, कौन और ये ज़ियाउल हक नहीं था, ये उस वक्त ज़ियाउल हक के साथ पूरा एक इदारा था जिसने ये फैसला किया था वाशिंगटन के कहने पर कि हमें, और मिस्र किस तरह असला आता था, किस तरीके से उसामा बिन लादेन को लाया गया, ये कोई फर्द नहीं लाया था। बिल्कुल ठीक बात। या अगर आप आज कह रहे हैं कि एक फर्द निकाल रहा है, फर्द निकाल रहा है, तो बदलेगा ना, इदारा लाया था। सर कोई तो बदलेगा ना, वो नहीं अगर बदले, कोई बदल रहा है, कोई चेंज है सोच में, तो उसको सपोर्ट करनी चाहिए ना। नहीं, एक इंस्टीट्यूशन लाया था, तो उसी ये कह रहा हूं, वही इंस्टीट्यूशन निकाल रहा ठीक है, है। वही इंस्टीट्यूशन निकाल रहा है, लेकिन हम सब रुकावट हैं, मानना चाहिए हमें। मेरा नुक्ता इससे आगे का, आप लोग इस ट्रैक पर आ गए। मैं ये बात करना चाह रही थी, देखिए जो सियासत है, जो इस मुल्क की रिवायत है, जो सियासी अंदाज है, जिस तरह से भी इलेक्शन है, क्यों रोका है? निकालने से इनको रोका क्यों है? वोट के लिए ना, सियासत है ना भाई, वो उन्होंने रोक दिया, उनके कहने से रुक थोड़ी ना गए ना, वैसे नहीं, अब नहीं जा रहे। हाँ ठीक है, खैर अब नहीं जा रहे, तो फिर लूटे, फिर मसला क्या है? लूटे, कत्ल हो, लूटे। अच्छा चलिए, ये एक कॉन्टेक्स्ट हो गया सना, मेरा ख्याल है हमें गुफ्तगू को थोड़ा सा और आगे बढ़ाना चाहिए। जब हम सियासी जमातों, देखिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, मुजाहिद साहब आप थोड़ा सा इस पे बात कीजिएगा। हमने जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत या उनका नजरिया देखा, एक जमाने तक मैं बचपन से सुनते आए आप जैसे लोगों को, तो उसमें हम कहते थे वाहिद लेफ्टिस्ट पार्टी है। लेकिन अब मैं आपसे ये सवाल करना चाहती हूँ, जो पीपल्स पार्टी जिस मोमेंटम के साथ उतर रही है, आपको लगता है कि ये कोई आवाम की और कुछ इस तरह की तो आपने अगर ये सवाल, ये आप ये सवाल अगर फैसल आबदी से इसलिए करती है, ज़्यादा बेहतर था कि ये पीपल्स पार्टी के बड़े डाई हार्ट जरदारी साहब के इतने करीब थे, गालिबन कोई करीब नहीं रहा होगा इतना। ये तो ये था ना, सेनेटर बने जितने इनके दाद हैं, तो इस तरह के पीपल पार्टी में अगर तब्दीली आई है तो इनसे पूछिए। ब्रेक ले लूं, ब्रेक से बात पूछूं, वरना फिर मामला कहीं और चला जाएगा। मामला यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिन पैरों पर खड़ी है उसके पक्के पैर हैं या नहीं, लेकिन कलमा मेरा ख्याल है ज्यादा बेहतर है कि फैसल से पूछते हैं कि अंदर की खबर क्या है। ये पक्के पैर क्या होते हैं? ब्रेक के बाद आके हमने ये भी पूछना है कि पक्के पैर आते। कंटिन्यू रहेगी ट्रांसमिशन।
الیکشن 2024 کی خصوصی نشریات جی ٹی وی کی ٹیلی ویژن اسکرین پر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. جو یہ عمومی طور پر ہم نے بھی اپنے بچپن میں نشریات دیکھی ہے, جب بھی الیکشنز ہوتے تھے پی ٹی وی پہ ظاہر دیکھا کرتے تھے, تو وہاں پہ چٹکلے بھی ہو رہے ہیں, باتیں بھی ہو رہی ہیں, ہنسی مذاق بھی چل رہا ہوتا تھا, اور اس طرح کی ہیٹڈ ڈبیٹ بھی ہوتی تھی جیسے بھی آپ نے دیکھی. سینیٹر فیصل رضا عابدی صاحب کر رہے ہیں, تنزیلہ صاحبہ کا اپنا موقف, مجاہد بریلوی صاحب بھی اپنے موقف پہ کہیں. لیکن مجاہد صاحب نے ایک بڑی اچھی بات کی, فیصل رضا عابدی صاحب دور کیوں جائیں, جس پارٹی کے سربراہ کے سب سے قریب آپ رہے, جن کے ان اینڈ آؤٹس آپ جانتے ہیں, یہ بتائیں کہ پاکستان جنہوں نے سینٹر بنایا, جنہوں نے ایک بہت بڑی یونین کا ان کو سربراہ بنایا, بالکل ماشاءاللہ ایک زمانے میں کراچی میں یہ ٹھیک ہے کہ انہوں نے بہت بڑا مقابلہ کیا, لیکن آئی تھنک بلو جسے کہتے ہیں کہ آنکھوں کی تارا, بہت بڑی اپنی کارکردگی کی ویسی لاڈلے یہ ہوتے تھے. اب ہم تو پتہ نہیں کہاں تھے یا نہیں تھے. پوچھ لینا مجاہد صاحب, تو بھائی یہ جو پیپلز پارٹی ہے ہم ان کو ووٹ دے رہے ہیں. 7 شوکاز دیے جی ہمیں. کس نے آپ کو؟ لاڈلے کو 7 شوکاز آواز اٹھانے پہ ہی دیے نا, مخالفت پہ, 3G 4G پہ مخالف رہے, افغان مذاکرات پہ مخالف رہے, جمہوری مارشاء اللہ کے اوپر انہوں نے, میں اس وقت مشیر تھا ان کا, جب جمہوری مارشاء اللہ کا میں نے آواز اٹھائی, اس پہ مجھے شوکاز ملا, تو آواز اٹھانا ہے, میں نے آواز اٹھائی, اور اس کے بعد جب انہوں نے استعفیٰ طلب کیا ان کے حوالے کیے. اس کے بعد سے سیاست میں تو نہیں آئے نا, 11 اب تیسرا الیکشن ہے, ہم تو نہیں ہیں نا. تو بات صرف اتنی ہے کہ اب الیکشن میں ہیں, ابھی تو میں آ رہا ہوں نا, اس بار تو ہیں. اچھا بالکل ہے. کس کے ساتھ یہ آ رہے ہیں نا اسی طرح. سر بتا دینا. نہیں, یہ بات پہلے ہوگی, اس کے بعد آگے بڑھیں گے. منی پاکستان کے اندر ان تمام سیاسی جماعتوں کے مقابلے پہ ہم الیکشن میں. آپ کا انتخابی نشان کیا ہے؟ وہ بتاتا ہوں, پارٹی کا نام آ رہا ہوں. دیکھیں اب گزارش سنیں, وہ 5 سال آپ نے پیپلز پارٹی دیکھ لی, 5 سال میاں صاحب کے دیکھ لیے, جو کہتے ہیں کہ اگر مجھے نہ نکالا ہوتا تو میں پتہ نہیں کیا کمال دکھاتا. تو بھائی آپ کو نکالا, آپ کا شاہد خاقان عباسی تو موجود تھا نا, ٹائم پورا ہوا آپ کا, آپ نے کمال نہیں دکھایا. پھر آئے نیازی صاحب, وہ ساری زندگی یہ کہتے رہے, 4 سال گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اس حکمراں کا نام لکھنا ہے جس کا مشہور جملہ ہے کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا میری حکومت چلا کون رہا ہے. ماشاءاللہ قائد اعظم کے بعد سب سے بڑا لیڈر. پھر بچی 14 جماعتیں, پھر وہ 14 کی بارات کو اکٹھی حکومت دے دی. بھائی تم بھی کچھ کر کے دیکھ لو, آپ کے سامنے حال ہے. میاں صاحب 5 سال تو بتاتے ہیں, 17 ماہ آپ نے نہیں بتاتے, یہ بھی انہی کی حکومت تھی. پیپلز پارٹی بھی تھی, MQM بھی تھی, JUI بھی تھی, ANP بھی تھی, سب تھے موجود. کیا نتیجہ نکلا؟ 0. اب آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ امن و سلوا دیں گے آپ کو آ کے؟ کیا ان کے پاس گیدڑ سنگھی, وہی الفاظ, وہی باتیں, وہی خواب, وہی تاثرات, وہی جملے, وہی تقریریں. ہم یہ کر دیں گے, ہم نوکریاں دے دیں گے, ہم گھر دے دیں گے. واٹ دا ہیل از دس؟ کیا دیا ہے آج تک؟ 15 سال پیپلز پارٹی کراچی میں حکومت کرتی رہی ہے, سندھ میں حکومت کرتی رہی ہے. آپ باہر نکلے, ہماری زندگی کو لعنت بنا دی ہے اس نے. لعنت کے حساب سے ہم زندگی جیتے, تعفن زدہ شہر بنا دیا. اور یہ جو لاہور میں تقریریں کر رہے ہیں کہ ہم آئیں گے, تو ہم تو کہتے ہیں پنجاب ان کو 2/3 اکثریت سے حکومت دے, تاکہ پتہ چلے لعنت کیا ہوتی ہے, پتہ چلے. دیکھیں میری بات سنیں, کہاں ہیں آپ؟ دیکھیں میری بات سنیں, ہم نے ان سے وعدہ کیا تھا اگر ہماری مردم شماری کا مسئلہ حل نہیں ہوا, اس کے باوجود تم نے الیکشن کرایا, تو ہم تمہاری پارلیمانی جمہوریت کو دفن کر دیں گے. وہ تو نہیں ہو سکتی. ہو گئی. کیسے؟ ابھی دیکھو آپ کیسی ہوتی ہے, دیکھیں. ابھی تو الیکشن لڑ رہے تھے, ابھی پارلیمانی جمہوریت میں بتا رہا ہوں نا, میں جمہوری آدمی ہوں. عابدی صاحب دیکھیے, ایک بات یہ ہے کہ سوری ٹو سے, اگر سیریس نوٹ پر آئیں, آپ یا تو آپ متبادل دیں. متبادل دوں یا نہیں, متبادل نہیں ہے. دیکھیں یا آپ جتنے آزاد نظام آئے گا, نہیں, گزارش سنیں, نہیں میں بتاتا ہوں نا, یہ بات سنیں میری. 600 ارب روپے ہم خرچ کرتے ہیں سال کے ان کو پالنے کے لیے, 1200 اراکین اسمبلی کو پالنے کے لیے. 600 ارب روپے سال کے. ان کی مراد, ان کی تنخواہیں, ان کے TADA, ان کے مزے, ان کے رہائش, ان کے بجلی کے بل, ان کے گیس کے بل ملتا کیا ہے عوام کو؟ خاک. قانون تک تو مل نہ سکا آج تک یہاں سے کوئی. 21ویں ترمیم بنائی تھی, ملٹری کورٹ کی طرف گئے تھے. اگر آپ کی عدالتیں دہشت گرد چھوڑتی ہیں تو ہم ملٹری کورٹ کی طرف لے کے گئے تھے. وہ 21ویں ترمیم میں نے ڈیزائن کی تھی پاکستان میں, میں نے ڈیزائن کر کے دی تھی, جس کے تحت آرٹیکل 8 کے سب سیکشن 3 میں نے ڈالا آرمی کورٹ کو, جس کو کوئی بھی فیصلہ چیلنجیبل نہیں تھا. ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں تمام فیصلے ہائی کورٹ سپریم کورٹ میں چیلنج ہوئے, ہمارے سارے دہشت گرد چھوڑ دیے. اپنی پارٹی بتا دیں ہمیں. میں آہستہ آہستہ آؤں گا نا. تو اگر سارے امرود آج بیچ دوں گا تو کل کیا بیچوں گا؟ اچھا, الیکشن لڑ رہے ہیں آپ, یہ تو بتا دیں. میں لڑ رہا ہوں. اچھا, اور آپ کا انتخابی نشان کیا ہے؟ سب جماعتوں کے مقابلے میں لڑ رہا ہوں. دیکھیں میری بات سنیں, قانون پسند, قانون شکن معاشرے کی تشکیل پاکستان کی ضرورت ہے. ہم نے کچھ کام ایسے کرنے. انتخابی نشان بتاؤں کیا ہے؟
زبان بالکل ہے واقعی. میں نے صرف ایک آپ ہی کا کپ چائے کا پی کے ایک تحریک شروع کی, جمہوری ماشاء اللہ کی, جمہور کی طاقت سے لگا ہوا ماشاء اللہ, اور یہ میں کر کے دکھاؤں گا. کیسے؟ جمہور کے انداز سے کروں گا. کوئی غیر قانونی کام نہیں, کیونکہ ہمارا اصول ہے 5واں اصول, 4 اصول آپ کو پچھلے پروگرام میں بتایا, 5واں بھی ہے, قانون کے دائرے سے ایک قدم آگے نہیں, ریاست کے دیے ہوئے اختیار سے ایک قدم پیچھے نہیں, کسی صورت بھی نہیں. اب سنیں, یہ اچھا نعرہ ہے, آئی لائک اٹ. اب ہم آئیں گے منی پاکستان پہ, ٹھیک ہے نا. اب ہم نے قانون کے دائرے سے تو آگے جانا نہیں, اور چونکہ ISPR کا فیصلہ ہے, ہم نے کہا تھا نا مانیں گے کہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں تو ہم مانیں گے. ISPR کا فیصلہ نہیں ہے, ISPR کا کیسے کس کا ہے پھر؟ الیکشن کمیشن کا. کبھی تو صحیح بول دیں. الیکشن کمیشن کا فیصلہ. اب میں کیوں سچ بولوں؟ بالکل انہی کا فیصلہ. نہیں, اگر ویسے بات کریں تو صحیح بات ہے. حفاظتی انتظامات کے تحت ان کا فیصلہ الیکشن کمیشن ویسے آئینی طور پر تو الیکشن کمیشن ہے نا, الیکشن کمیشن. جب آپ آئینی اختیار کی بات کرتے ہیں تو آرمی چیف کی تقریر کیا تھی؟ ووٹ دیں, نکلیں, ووٹ دیں. بات سنیں فیصل, ISPR ایک ادارہ ہے جو اپنی پالیسی بیان کرتا ہے. کراچی کے عوام کو بولتا ہوں, دیکھو بھائی, ساری زندگی آپ کا مقدمہ لڑا, آپ نے کبھی ساتھ نہیں دیا, آج نقصان کا آپ کو خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. گلی گلی لاشیں, گلی گلی لٹ رہے ہیں آپ. کیا فائدہ ایسی کمائی کا جو آج نکلے اور کل لٹ جائے؟ آپ سونے کا پہاڑ لگا لیں. مجاہد بھائی, اگر آزادی نہیں ہے نا تو وہ کوئلہ ہے, وہ آپ یہاں پہ جنت کی نہریں بہا لیں. اگر باہر نکلتے ہوئے میری جان ایک موبائل پہ جانی ہے نا تو لعنت ہے اس نہر پہ. کیا فائدہ؟ زندگی ایک بار ملتی ہے, 100 بار ملتی ہے. تو میں تو شہیدوں کا ترجمان ہوں, میرے تو جتنے بھی ممبران ہیں وہ قبروں میں موجود ہیں, میں زندوں میں ان کا واحد ترجمان ہوں. تو میری کوئی سیاسی جماعت تو نہیں ہے, پھر بھی میں الیکشن لڑ رہا ہوں, اور ان سب سے لڑ رہا ہوں. اب دیکھیں تمام لوگ, ہاں بیلٹ پیپر ہے نا, یہ دیکھیں یہ ایک بیلٹ پیپر ہے. لڑنا کیسے جی کراچی والوں, غور سے دیکھو, وائس آف شہدا کا منشور ہے آج, یہ ہے بیلٹ پیپر, دکھائیں جی, وائس آف شہدا, وائس آف شہدا. اچھا اب سنیں, ہر کسی نے الیکشن پہ لڑنا ہے, کیونکہ بائیکاٹ حل نہیں ہے. ہم نے پچھلے دنوں جب بائیکاٹ کیے, بلدیات میں کیے, تو 13 اور 80 ووٹ لے کے ناظم ہم پہ مسلط ہو گئے, اور آج عذاب ڈایا ہوا ناظموں نے لوٹ مار کا. تو آپ اگر نہیں نکلتے تو یہ جمہوریت نہیں ہے, یہ پھر ان کمبختوں کو اپنے اوپر مسلط کرنے والی بات ہے جن کے معاشرے میں کوئی مقام نہیں. وہ 13 ووٹ لے کے ناظم بن گئے, کوئی 2000 ووٹ لے کے MNA بن گیا, ایسے ہی ہوا نا بائیکاٹ میں جناب. تو اب نکلنا ہے ہم نے, اور ہم نے ووٹ دینا ہے اس بار پوری طاقت سے, اور میں دوں گا سب سے پہلا ووٹ. اب وہ کیسے دینا ہے؟ یعنی ووٹ ڈالنا آپ نے, میں یہی ڈالوں گا, ہمارے پاس بیلٹ باکس نہیں ہے, میں بتاؤں گا لوگوں کو. دیکھو جی, شہید ہاں یہ ہے نا, شہید بے نظیر بھٹو کی پارٹی کو سب سے پہلا ووٹ یہ 3 کو لگ گیا. دکھائیں تو ایسے آپ خود ہی دیکھیں. یہ دیکھو جی, نمبر 2 نواب تیر کو, یہ ایگزامپل ہے نا, سب کو دینا ہے. اچھا جی, اور میاں صاحب نے ہمیں پانی دیا اور امن دیا, ہمیں تانا مارا نا کہ گریبان میں جھانکو. میاں صاحب سبحان اللہ, یہ لو شیر کو بھی دیا, دکھائیں تو بھی, دکھاتے بھی تو ہے نا, ایسے نہ کریں. یہ دیکھو شیر کو بھی دیا. یہ سنجیدہ ٹرانسمیشن ہے, سنجیدہ گفتگو ہے, یہ سنجیدہ گفتگو ہو رہی ہے, نیازی صاحب کوئی مذاق نہیں ہو رہا یہاں پہ, یہ حقیقت بات ہو رہی ہے. نیازی صاحب یہ آپ کو بھی دیا, ارے ANP کو بھی دیا, یہ JUI کو بھی دیا, یہ کتاب کو بھی دیا, یہ مولانا فضل الرحمان کو بھی دیا, سب کو ووٹ دیا جی. اور نعرہ اس مرتبہ یہ فیصلہ رب کا, ووٹ سب کا, سب کو دینا ہے ووٹ اس بار, ہر بندے نے, ہر بندے کو دینا ہے. آپ ووٹ ضائع کروائیں گے, اسی لیے تو دینا ہے. یہی تو جمہوریت پہ عدم اعتماد ہے, اس نظام جمہوریت پر. یہی وہ انقلاب ہے جس کو عالمی دنیا اور عالمی مورخ اپنی تاریخ میں لکھیں گے کہ عوام نے آرا کے ذریعے اس جمہوری نظام پہ اس کے خلاف ووٹ دیا, جس نے آج تک عوام پاکستان کو کچھ نہیں دیا. اگر آپ پھر اس جمہوری نظام پہ جانا چاہتے تو آپ کی مرضی. میں تو ایک آپ کو بالکل آئینی اور قانونی رستہ بتا رہا ہوں. یہ کینسلیشن پاکستان کے جمہوری نظام پہ کیلکولیشن ہونی چاہیے. اور اس سے پہلے ڈسکلیمر چلائیں تاکہ جو ساری باتیں ہیں یہ قانونی ہے, نہیں آئینی ہے, اس کو آپ غیر قانونی نہیں کہہ سکتی. ریجیکٹڈ ووٹس ہیں, 3 کو لازمی دینا ہے, پیپلز پارٹی, PMLN, MQM. ہم کراچی کی بات کرتے ہیں, باقی شہروں پہ ہماری بائنڈنگ نہیں ہے کیونکہ ہمارا کراچی کا وعدہ تھا. اگر آپ لوگ بھی یہ سٹائل اپنانا چاہتے ہیں تو اس بار جمہوریت کو ختم کریں اور اس کے بعد اس ملک کو فوج کے حوالے کریں. یہ کینسلیشن آف ووٹ جمہوری مارشاء اللہ ہوگا جو عوام کی آرا سے لگے گا. فوج کا کام ملک چلانا نہیں ہے, آپ کا کام ہے. آپ لوگوں نے چلا کے دیکھ لیا کیا لعنت بنا دیا ہماری زندگی کو, کیا عذاب بنا دیا ہماری زندگی کو. سب کو دینا ہے, سب کو ووٹ, سب کا. فوج کا کام نہیں ہے ملک فیصلہ چلانا, رب فوج کا, کا کام ووٹ جو سب ہے کا. وہ نعرہ ہے جی ہمارا, اچھا آپ لوگ مجھے بریک لینے کی اجازت دیں. فیصلہ رب کا, ووٹ سب کا. ہمارا بریک لے رہی ہوں, لیکن جب فیصل بات کہہ رہے ہیں مجھے نہیں پتا دینا ہے ووٹ اس بار, بھرپور دینا ہے, خاموش ہو گئے, بھرپور ووٹ دینا ہے جی, پوری طاقت سے دینا ہے. بریک لیں, بریک سے واپس آتے ہیں.
تو الیکشن 2024 کے معاملے پر میرا خیال ہے کچھ ایک رجحان ہے اس طرح کا بھی لوگوں کا، لیکن وہ کیسے بدلا جا سکتا ہے، کیسے بہتری آ سکتی ہے نظام میں، اس کی بات ہونا بہت ضروری ہے. ایک بریک کے بعد. ایک تازہ خبر کے ساتھ میں آپ لوگوں کے سامنے آئی ہوں. ابھی کراچی سے اطلاع ہے، الیکشن کمیشن آفس کے باہر بتایا جاتا ہے کہ دھماکہ ہوا ہے. کراچی میں الیکشن کمیشن کے آفس کے قریب دھماکہ ہوا ہے، اور اس دھماکے کی نوعیت کے بارے میں معلومات لیتے ہیں نوید صاحب سے جو ہمارے رپورٹر ہیں. نوید السلام علیکم، فرمائیے کس نوعیت کا یہ دھماکہ تھا، کیا نقصان ہوا ہے، کیا اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ کراچی میں الیکشن کمیشن کے آفس کے قریب دھماکہ ہوا ہے، اور اس دھماکے کی نوعیت کے بارے میں تاحال کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن بم ڈسپوزل اسکواڈ جو ہے اس کو طلب کر لیا گیا ہے. کراچی الیکشن کمیشن آفس کے قریب دھماکہ ہوا ہے. نوید صاحب، اچھا یہ کچھ فوٹیج اور کچھ سٹلز آئی ہیں جو جائے حادثہ ہے اس جانب سے، تو وہ ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں. اہم خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آفس کراچی جو ہے اس کے قریب دھماکہ ہوا ہے. نوید آپ کو آواز آ رہی ہے؟ بتائیے گا یہ دھماکہ کس نوعیت کا تھا اور کیا نقصان ہوا ہے اس میں؟ جی دیکھیں، یہ الیکشن آفس کراچی میں جو کراچی میں جو الیکشن آفس موجود ہے اس کے باہر ایک دھماکے کی آواز سنی گئی تھی، جس کے بعد قانون نافذ کرنے والے اداروں نے اس جگہ کو گھیرے میں لے لیا ہے اور اس کا سرچ آپریشن بھی جاری ہے، جبکہ بی ڈی ایس جو عملہ ہے اس کو طلب کر لیا گیا ہے. ابھی اس وقت کہنا کچھ بھی قبل از وقت ہوگا. پولیس کے مطابق جو ہے یہ اس کے دھماکے کی شدت اور یہ نوعیت کے تعین کے لیے جو ہے محرکات کو دیکھا جا رہا ہے، اور پولیس کے مطابق یہی ہے کہ کوئی جانی اور مالی نقصان کی کوئی اس میں کوئی ابھی تک اطلاعات نہیں ہے. الیکشن کمیشن آفس کے اندر تو سرگرمیاں ہوں گی، عملہ وغیرہ موجود تھا، یہ باہر کے ایریا کے اندر ہوا ہے؟ تھوڑا سا محل وقوع کے حوالے سے بتا دیں مجھے. جی یہ دیکھیے کہ الیکشن کمیشن آفس کے باہر کی جو ابھی دیوار ہے اس کے بائیں جانب یہ دھماکے کی آواز سنی گئی تھی، جس کے بعد پولیس نے جو ہے موقع پہ پہنچ کر علاقے کو کارڈن آف کر لیا ہے. ٹھیک ہے نوید، ہم لیٹسٹ اپڈیٹس پھر آپ سے لیتے رہیں گے. بم ڈسپوزل اسکواڈ جو ہے وہ وہاں موجود ہے. الیکشن کمیشن آفس کراچی کے باہر یہ دھماکہ ہوا ہے. سو مجاہد صاحب، آئی تھنک کچھ چیزیں جو ہیں وہ تشویش کی بھی ہیں، لیکن بہرحال دیکھنا یہ کہ الیکشن تک پہنچتے پہنچتے حالات کس موڈ میں. پتہ نہیں، سوری ٹو سے، میں تو عام طور پر جب تک کہ نہیں وہ مالی نقصان بھی کہہ رہے تھے، دھماکے سے مالی نقصان کر سکتا ہے یا جانی، لیکن اتنا بڑا الیکشن ہو رہا ہے اور اس سے زیادہ بلوچستان سے خبریں آ رہی ہیں اور بھی خبریں آئیں گی. اور لیکن یہ ہے کہ اب تک جتنی بھی کوششیں ہوئیں کہ کسی طریقے سے الیکشن تبداد ہو اور کوئی بہت سارا ہوا، لیکن غالباً جو ابھی کور کمانڈر کانفرنس ہوئی اس نے بالکل ہی فرملی کہا. الیکشن کمیشن کا اجلاس خاص طور پر پہلے افواہیں یہ اڑ رہی تھیں کہ جی بلوچستان اور کے پی وہاں پہ ایون یہ کہ ایک جگہ آپ نے بھی کبھی پڑھا ہوگا کہ آزاد امیدوار کے پی میں جو ہے ان کی شہادت ہوئی. اب وہاں یہی ہے کہ اس جگہ الیکشن نہیں ہوں گے، بلکہ مجھے یاد ہے اس سے پہلے تو کئی ایسا ہوا تھا الیکشن کے 3-4 ایسی جگہ ہوا تھا کہ جہاں پر ان کی شہادت ہو گئی یا انتقال ہو گیا. تو ایک تو یہ کہ اب 266 کی جگہ 265 سیٹیں رہ گئی ہیں، گیم چینج ہوا ہے. لیکن فیصل، آپ بھی تفصیل سے ایک اپنا مقدمہ پیش کر رہے تھے، اور غالباً اس کے لیے میں تو یہ چاہتا ہوں کہ یہ سپریم کورٹ جائیں یا ہائی کورٹ جائیں یہ تمام کیسز لے کر، کیونکہ چلیں ہم نے تو سنا ان کو چاہیے کہ یہ، اور انہوں نے بڑے ٹھوس ثبوت جو دیے ہیں کہ کراچی کے حوالے سے اس کے لیے انہیں اعلیٰ عدالتوں میں کیس لے کر جانا چاہیے. لیکن میں پھر اس کی طرف آتا ہوں کہ یہ جو اب غالباً 6 دن رہ گئے ہیں. جی سر. اور تنزیلہ ایک بتائیں کہ آپ تو ماشاءاللہ اسلام آباد سے چلتی بھی آئی ہیں، میرا خیال ہے کہ نو الیکشن جو ہے اب پورے بھرپور طریقے سے، اب خبر ایک ہی ہے، الیکشن، انتخابی مہم، امیدوار. ہم نے بھی دیکھا کہ ہم بعض سائٹ کے پروگرام ایشوز پر گفتگو بھی کرتے ہیں، لیکن پوری قوم بہرحال الیکشن میں انوالوڈ ہو چکی ہے. یہ کتنا اس میں ٹرن آؤٹ ہوگا اس پہ بڑا ایک سوال ہمیشہ رہتا ہے. لیکن اگر یہ کہیں کہ لوگ اور کوئی بات سننا ہی نہیں چاہتے، اس وقت ہر آدمی یہ پوچھ رہا ہوتا ہے. ابھی ٹھیک ہے کہ اس میں ایک بڑی جماعت کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جناب اس کو نشان نہیں دیا گیا، لیکن آپ کو بھی علم ہے کہ سوری ٹو سے کہ آپ اگر جو جینون ووٹر ہوگا وہ پہنچے گا. ایسا ہی ہے. آپ جتنا اگر آپ کسی کو آئسولیٹ کریں گے، اور اگر آپ کو بھی پتہ ہے کہ ایک ہمارا ایک کلچر بھی ہے، پھر لوگوں کا مزاج بھی ایسا ہے کہ اگر انہیں پتہ چلا ہے کہ کوئی لاڈلا بن رہا ہے، کسی کو اوبلائز کیا جا رہا ہے، کسی کو فیسلیٹ کیا جا رہا ہے، تو سوری ٹو سے لوگ پھر
उस तरफ नहीं जाएंगे। हम लोग वैसे भी एक बहैसियत कौम आज तक गड़ी खुदा बख्श को लोग वोट दिए जा रहे हैं, और किसको देते हैं? मेरा ख्याल है हमदर्दी का वोट तो पाकिस्तान अब आप जैसे मैं नहीं कहता कि यास्मीन रशीद साहिबा शायद उतना मैनेज नहीं कर सकें, 246 पोलिंग स्टेशन होते हैं, मेंबर होते हैं, लेकिन एक हमदर्दी का वोट, उसमें आपने सियालकोट में देखा हमदर्दी का वोट। मैं एक छोटी सी बात यहाँ पे जरूर कहना चाहती हूँ। देखिए, जो कैंडिडेट हार जाता है ना, जो उसका वोटर है वो भी बड़ा अहम होता है। हाँ बिल्कुल ऐसे ही। यानी कि खान साहब ने अपनी पार्लिमानी सियासत में ये समझा कि बस जो उनको डालने वाले वोट थे बस वो वोटर थे, और बाकी सारे जो आए थे उनके 32% वोट था 2018 के इलेक्शन में इमरान खान साहब का। यानी कि 70 के करीब जो फीसद है आपके वोटर्स का, उन्होंने खान साहब को नहीं चुना था। नहीं चुना, बिल्कुल ठीक। लेकिन आपने कहा कि जिन 70% ने जिन सबको वोट डाला ये सारे चोर हैं, ये खत्म हो जाएं, इनको आग लगा दें और सिर्फ मुझे खड़ा कर दें। अब तो सब कुछ आ चुका है कि खुद आप तो नाम बाजवा साहब का नाम हर एक लेने लगे ना। मैं ये कह रही हूँ, मैं ये कह रही हूँ कि जो आप कह रहे हैं ना कि यास्मीन राशिद हो सकता है 240 पोलिंग स्टेशन को ना मैनेज कर सकें, लेकिन उन 246 पोलिंग स्टेशंस में अगर पीटीआई का वोटर आता है तो वो बहुत अहम होगा। वो कम आता है, ज्यादा आता है, यू कैन नॉट इग्नोर दैट। जो ज़ाहिर है वो नहीं जीतता, ये भी बिल्कुल क्लियर पिक्चर है। लास्ट मिनट है फैसले साहब। गुजारिश है, आप लोग तो सर्वे करते हैं, सियासी जमातें कह रही हैं हमारी 12 तय हैं, 8 हमारी तय हैं, 2 हमारी तय हैं, है या नहीं है? है ना? सब में खुलेआम तो नहीं मानते, आप माने ना माने, वो तो कह रहे हैं ना हमारी सेटिंग हुई है, तो मतलब ऐसा इलेक्शन होता है। अच्छा, दूसरा आपने कहा अदालत जाओ। देखें, मैं आपको गुजारिश करूँ, मैं पाकिस्तान में वाहिद आदमी हूँ जिसकी पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान भी मकरूज़ है और सुप्रीम कोर्ट भी मकरूज़ है। ये मेरा 110 रुपये जुर्माने का नोटिस उन पे उन्होंने रिसीव किया। देखें आप, मोड़ देखें। अरे मुझ पे दहशत गर्दी के मुकदमे कराए खुद सुप्रीम कोर्ट ने, और मुकदमे भी हार गए, केस भी हार गए मेरे से। ये 110 रुपये तो देते पहले मेरे जुर्माने के, माफ़ी तो मांग ले मेरे से। ज्यादा पैसे क्यों नहीं मांगे आपने? इसलिए कि इनके पास 110 भी मिल जाए तो शुक्र अल्लाह का अदा करो, ये देने वाले नहीं है। अच्छा, तो आपने ये बताया कि आप वोट तो डालने जाएंगे इंशाल्लाह। मैं सबको दूं, सबको वोट देना है। हम ये मसावात के कायल हैं। आप सबके एहसान है सियासतदानों के। ऐसे इलेक्शन से तो फिर इसको कैंसिल करके जमहूरियत पे अदम एतमाद का इजहार करना चाहिए, और नहीं करते तो एंजॉय द डेमोक्रेसी। कोई जबरदस्ती नहीं। वेल, थैंक यू वेरी मच फैसल रजा अब्दी साहब। आइंदा दिनों में भी इंशाल्लाह आपसे बातचीत होती रहेगी, और जिस तरह रुख बदलेगा इंतखाबी अमल का, फिर सारे इंतखाब में जो कुछ होगा वो हम आपसे पूछते रहेंगे, देखते रहेंगे। मुजाहिद बरेलवी साहब, आप भी हमारे साथ साथ रहेंगे, रहनुमाई मिलती रहेगी, आपका तबसरा तज्जिया इंपॉर्टेंस लगता है। नहीं, हम तो पूरी अब रोज आप और मैं यही बैठा करेंगे, अब जगह बदल लेंगे कहीं और। सजा है आप लोग को, अल्लाह की तरफ से सजा है। नहीं, हमारी इस्लामाबाद से भी एंकर ब्रिगेड आई हुई है, जो नताइज पहले तजवीज कर दिए गए हैं उस पे सजा है आपको। मैं इसलिए बता रही हूँ कि 9 बजे का बुलेटिन है, और बुलेटिन देखने के बाद आप तंजीला मजहर साहिबा को कुछ और एंकर्स ब्रिगेड के साथ देखेंगे, इंक्लूडिंग यू, इंक्लूडिंग माई सेल्फ। सो कंटिन्यू है ट्रांसमिशन इलेक्शन पाकिस्तान GTV के खुसूसी नशरियात। एक ब्रेक होगा, ब्रेक के बाद आप मुलाहिजा कीजिएगा बुलेटिन, और उसके बाद फिर हम आपके सामने हाजिर होंगे। देखते रहिए GTV।